हेलो दोस्तों, मैं उमर फैज़ी आप सभी का आपके अपने ही यूट्यूब चैनल अरूज उर्दू में इस्तकबाल करता हूँ। दोस्तों, आप थंबनेल देखकर समझ ही गए होंगे कि आज हम उर्दू कवायद को एक ही वीडियो में कंप्लीट करने वाले हैं। ये वीडियो हर क्लास के लिए होने वाली है, हर क्लास के लिए बहुत ज़्यादा मददगार और बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित होने वाली है। चाहे 6, 7, 8, 9, 10th की बात की जाए या फिर 11, 12th या फिर कंपटीशन एग्ज़ाम की बात की जाए, टीजीटी, पीजीटी की, सबके लिए ये वीडियो फ़ायदेमंद होने वाली है। तो चलिए आज की क्लास को शुरू करते हैं बिना टाइम को ख़राब किए हुए। सबसे पहले एकदम बेसिक से पढ़ेंगे हम, देख लेते हैं हर्फ़ तहज्जी क्या होते हैं, हुरूफ़ तहज्जी। हुरूफ़ तहज्जी में पहले देख लेते हैं हर्फ़ किसे कहते हैं। हमारे मुँह से निकली हुई हर आवाज़ को ज़ाहिर करने वाले निशान को हर्फ कहते हैं। हम अगर कुछ बोल रहे हैं, हमने कुछ बोला, ठीक है? वो आपने सुन लिया, अब उसको ज़ाहिर अगर हम लिख दें और वो ज़ाहिर हो रहा हो, उसी को क्या कहते हैं? हर्फ। अगर हमारे मुँह से कोई आवाज़ निकली है और उसको ज़ाहिर करने वाले सिंबल या उसको ज़ाहिर करने वाले निशान को हर्फ कहते हैं। जैसे मसलन अलिफ, बे, पे, से, बड़िए, यानी अलिफ से लेकर बड़िए तक, ए से लेकर जेड तक, छोटा आ से लेकर या तक जितने भी हर्फ आते जितने भी निशान आते हैं सबको क्या बोलते हैं? हर्फ बोलते हैं। ठीक है, ए से लेकर जेड तक, अलिफ से लेकर बड़िए तक जितने भी आएंगे सब हर्फ हैं। मसलन यानी यहाँ पर मसलन आप देख लीजिए कि मसलन क्या क्या है, अलिफ, बे, पे, से, बड़िए, यानी अलिफ से लेकर बड़िए तक में हर निशान हर्फ है। समझ में आ गया आपको? हर्फ किसे कहते हैं? अब देखते हैं हुरूफ। एक से ज़्यादा हर्फ हों तो उन्हें हुरूफ कहते हैं। एक से ज़्यादा हर्फ हों तो उन्हें हुरूफ कहते हैं। मसलन अलिफ, बे, पे से लेकर बड़िए तक एक से ज़्यादा हुरूफ हों। जैसे अगर ये हमने लिख दिया अलिफ, यहाँ पर लिख दिया अलिफ, यहाँ पर लिख दिया बे, यहाँ पर लिख दिया पे, तो ये तो एक ये हो गया, दूसरा ये हो गया, तीसरा ये हो गया, ये तीन है ना, तीन हरूफ हैं। अगर सिर्फ इस सब चीज़ों को मिटा दिया जाए, सिर्फ यहाँ पर पे लिखा हुआ है, पे, तो ये क्या है? एक ही तो हरूफ है, एक ही तो है, तो ये एक हर्फ है। ठीक है, एक हर्फ है। लेकिन अगर यहीं पर कई हर्फ लिख दे रहे हैं, एक से लेकर बढ़िए, अलिफ से लेकर बढ़िए तक लिख दे रहे हैं, तो क्या हो जाएगा? वो हरूफ हो जाएगा। ठीक है, या फिर बहुत सारे हर्फ मिलकर हरूफ बनाते हैं। यहाँ पर डिफिनेशन दी हुई है। तो हर्फ की तारीफ क्या हुई? हमारे मुंह से निकली हुई हर आवाज को जाहिर करने वाले निशान को हर्फ कहते हैं। मसलन अलिफ, बे, पे, ते, से, जे से, जिम से लेकर बढ़िया तक में से हर निशान हर्फ है। ठीक है, अब उसके बाद हुरूफ क्या है? हुरूफ एक से ज्यादा हर्फ हो तो उन्हें हुरूफ कहते हैं, या फिर बहुत सारे हर्फ मिलकर हुरूफ बनाते हैं। यानी एक से ज्यादा हर्फ रहेंगे। अलिफ सिर्फ लिख दिए तो एक हर्फ है, अलिफ के साथ बे भी लिख दिए तो एक, वो दो हुरूफ हो गए। ठीक है, उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। अब आगे देखते हैं तहज्जी के मानी क्या होते हैं। हुरूफ तहज्जी हम देखें ना। अब वो हर्फ के बारे में एक थोड़ा सा जान गए, अब हुरूफ तहज्जी, तहज्जी के मानी देखते हैं क्या है। तहज्जी का मतलब है हिज्जे करना, हिज्जे करना, और हिज्जे हुरूफ से ही होते हैं। यानी हिज्जे करना और हिज्जे हुरूफ से ही होते हैं, लिहाजा तमाम हरूफ को हरूफ तहज्जी कहते हैं। लिहाजा तमाम हरूफ को हरूफ तहज्जी कहते हैं। अगर आपको हिज्जे लगाने को बोल दिया गया हो तो आप कैसे लगाएंगे? हिज्जे हरूफ से तो ही लगाएंगे, हर्फ को अलग अलग पढ़ेंगे तभी तो हिज्जे लग पाएगा। तो ये बोल रहे हैं कि हरूफ तहज्जी का मतलब ही है कि हिज्जे करना, और हिज्जे हरूफ से ही होता है, तो यानी सब हरूफ क्या हो जाएंगे? सब हरूफ तहज्जी हो जाएंगे। हरूफ तहज्जी की तादाद कितनी होती है, ये यहाँ पर आपको गौर करने की बात आ गई है कि हरूफ तहज्जी की कितनी तादाद होती है। तो पहला, दो तादाद में ये बटे हुए हैं हरूफ तहज्जी की तादाद, यानी दो किस्में हैं, तादाद नहीं है, हरूफ तहज्जी की किस्में हैं। मुफरद हरूफ, हरूफ तहज्जी, और मुरक्कब हरूफ तहज्जी। उर्दू में बुनियादी मुफरद हरूफ तहज्जी की कुल तादाद 37 है, 37 है। यानी अगर हरूफ मुफरद की बात की जाए, हरूफ मुफरद की बात की जाए, तो कुल मिलाकर वो 37 है। और उर्दू में हरूफ मुरक्कब की बात की जाए तो वो सब मिलाकर 15 है। अब देखो 37 और 15 मिलाकर कितना हुए? 52 हुए, 52। ठीक है, 52, 52 हुए। लेकिन कहीं कहीं इसको 50 माना जाता है, कहीं कहीं 51 माना जाता है, और कहीं कहीं 52 माना जाता है। तो आप अपने अकॉर्डिंग जा सकते हैं, अपने ऑप्शन के अकॉर्डिंग जा सकते हैं, जिस तरह आप अपने स्टेट के अकॉर्डिंग जा सकते हैं। जैसे कभी कभी यूपी में 52 माना है ना, यूपी में टीजीटी में 52 माना है। तो
आप ऑप्शन के हिसाब से जा सकते हैं। अगर 51 रहेगा तो फिर 52 नहीं रहेगा, 50 नहीं रहेगा, अगर 50 रहेगा 51 52 नहीं रहेगा। अगर 51 52 और 50 भी है, ठीक है, 51 भी है 50 भी है, तो आप 52 के साथ जाएंगे, 52 के साथ जाएंगे। समझ में आ गया आपको? ये हरूफ तहज्जी की कुल तादाद होगी। हरूफ तहज्जी की कुल तादाद कितनी है? 52 है या फिर 50 है या फिर 51 है, ठीक है, 51 52 और 50। समझ में आ गया? हरूफ तहज्जी की कुल तादाद कितनी है? या तो वो 51 है या फिर 50 है या फिर 52 है, ठीक है। और हरूफ मुरक्कब की कितनी है? हरूफ मुरक्कब का फिक्स है कि वो 15 ही। समझ में आ गया आपको? हरूफ मुरक्कब फिक्स है, वो 15 ही है। हरूफ मुफरिद में थोड़ा सा कन्फ्यूजन रहती है लोगों को, तो कोई कोई 50 मानता है सब मिलाकर, कोई कोई 51 52 मानता है। उम्मीद है आपको यहाँ तक वीडियो समझ में आ गई होगी। अब आगे बढ़ते हैं, जल्दी जल्दी चलेंगे, जल्दी जल्दी आगे बढ़ेंगे, क्योंकि बहुत लंबी पीपीटी बनी हुई है, लगभग 150 पेज की पीपीटी है, और सब आज ही आपको कराना है, और बिना रुके हुए, बिना बीच में इंटरवल किए हुए। मुफरद हरूफ, हरूफ तहज्जी, मुफरद हरूफ तहज्जी की तादाद देख लेते हैं। हरूफ मुफरद की कितनी तादाद है और वो कौन कौन से हैं? उर्दू में बुनियादी मुफरद हरूफ तहज्जी की कुल तादाद 37 है, 37 है। अब देख लेते हैं कौन कौन से हैं। अलिफ, बे, पे, ते, टे, से, जीम, चे, हे, खे, दाल, डाल, जाल, रे, ड़े, जे, बड़ा जे, सीन, शीन, स्वाद, ज्वाद, तो, जो, ऐन, गैन, फे, कफ, काफ, गफ, लाम, मीम, नू, वाव, हे, हमजा, ये और बड़ी ये। ये क्या हो गए? ये हरूफे मुफरद हो, हरूफ मुफरद हो गए, ठीक है। ये हरूफ मुफरद की सब तादाद है, 37 तादाद है, ठीक है। अब देखते हैं हरूफ मुरक्कब। हरूफ मुरक्कब में उर्दू में बुनियादी मुरक्कब हरूफ तहज्जी की कुल तादाद 15 है। कौन कौन से? आलिमदा, बे और दो चस्पियाँ मिलकर भा, फा, ता, था, झा, छा, धा, ठा, ढा, रा, खा, घा, ला, मा, ना। ये क्या हो गए? हरूफ मुरक्कब हो गए। हरूफ मुफरद कितनी है? 37 है, और हरूफ मुरक्कब कितनी है? 15 है। ये आपको लग रहा होगा कि ये बहुत आसान है, लेकिन कभी कभी यही चीज ले जाकर टीजीटी पीजीटी के एग्जाम में सीधा सीधा दे देगा, और आप लोग आसान के चक्कर में रह जाते हैं, ठीक है। तो आप लोग यहाँ से इस चीज को ध्यान देकर रहेंगे, ध्यान दिए रहेंगे कि हरूफ मुफरद और हरूफ मुरक्कब बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट सभी क्लास के लिए होने वाले हैं। अब देख लेते हैं हरूफ मनकूत। ये हो गया हरूफ तहज्जी हो गया। अब देख लेते हैं हरूफ मनकूत किसे कहते हैं, ठीक है। हरूफ मनकूत वो हर्फ जिस पर नुक्ता होता है, उसे हरूफ मनकूत कहते हैं। वो सब हो गया, हरूफ तहज्जी हो गया। अब देख लेते हैं हरूफ मनकूत किसे कहते हैं। वो हर्फ मनकूत यानी नुक्ता, हरूफ वो हर्फ जिस पर नुक्ता होता है उसे हरूफ मनकूत कहते हैं, हर्फ मनकूत कहलाता है। जैसे बे, पे, गैन, जो, से, जीम वगैरह, ये सब के सब क्या हैं? सब मनकूत हैं, यानी हरूफ मनकूत। जिस पर भी नुक्ता रहेगा, जैसे शीन हो गया, से हो गया, जीम, खे, सब पर नुक्ता है तो सब हरूफ मनकूत में आएंगे, ठीक है। हरूफ गैर मनकूत यानी जिस पर नुक्ता नहीं है। हरूफ मनकूत जिस पर नुक्ता हो, हरूफ गैर मनकूत जिस पर नुक्ता नहीं हो। वो हर्फ जिन पर नुक्ता नहीं होता है हरूफ गैर मनकूत कहलाता है। क्या होता है? वो हर्फ जिन पर नुक्ता नहीं होता है हरूफ गैर मनकूत कहलाता है। जैसे सीन, स्वाद, तो, हे वगैरह। समझ में आ गया आपको? तो ये क्या है? ये है गैर मनकूत है, यानी इस पर नुक्ता है ही नहीं, और मनकूत यानी नुक्ता होता है तो वो क्या हो जाएगा? हरूफ मनकूत हो जाएगा, और जिस पर नुक्ता नहीं है वो हरूफ गैर मनकूत हो जाएगा। आप देखते हैं आगे हरूफ मुआहिदा। हरूफ मुआहिदा किसे कहते हैं? वो हरूफ जिस पर सिर्फ एक नुक्ता होता है, वो हरूफ जिस पर सिर्फ एक नुक्ता होता है हरूफ मुआहिदा कहलाता है। जैसे बे, जीम, खे, जे वगैरह, हरूफ मुआहिदा। अब आपने उर्दू में एक चीज पढ़ा होगा, सिंगुलर और प्लूरल, यानी वाहिद और जमा। तो वाहिद से ही मुआहिदा ये बना हुआ है। तो वाहिद मीन्स होता है एक, मुआहिदा मीन्स भी उसी से, वाहिद से मुआहिदा बना हुआ है, तो उसका मानी भी मान लीजिए एक होता है। तो जिस पर एक नुक्ता होगा उसे क्या कहेंगे? वो हरूफ मुआहिदा हो जाएगा। और अब देख लेते हैं हरूफ मुसन्नात। हरूफ मुसन्नात वो हरूफ जिस पर दो नुक्ते होते हैं हरूफ मुसन्नात कहलाते हैं। जैसे बड़ा काफ हो गया, ते हो गया वगैरह। समझ में आ गया आपको?
हरूफ मुवाहिदा किसे कहते हैं? हरूफ मुवाहिदा यानी जिस पर एक नुक्ता हो। हरूफ मुसन्नात किसको कहते हैं? जिस पर दो नुक्ता हो। हरूफ मनकूत किसको कहते हैं? जिस पर नुक्ता हो। हरूफ गैर मनकूत किसको कहते हैं? जिस पर नुक्ता नहीं हो। हरूफ तहज्जी की कुल तादाद कितनी है? 50 है, 51 है, 52 है। हरूफ मुरक्कब की कितनी तादाद है? तो वो 15 है। हरूफ मुफरद की कितनी तादाद है? तो वो 37 है। जहाँ तक आपको क्लियर है, हम ऐसा मानकर चल रहे हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। हरूफ मुआहिदा देख लिए, हरूफ मुसन्नात देख लिए, अब हरूफ मुसल्ला देख लेते हैं। वो हर्फ जिस पर 3 नुक्ते होते हैं, वो हर्फ जिस पर मुसल्ला यानी अरबी में 3 माना जाता है, उसके बाद अरबा आ जाता है, मुसल्ला फिर अरबा, सलासल। ठीक है, वो हर्फ जिस पर 3 नुक्ते होते हैं, जैसे चे हो गया और बड़ी शीन हो गई, इस पर कितने होंगे? एक ऐसे करेंगे, ऐसे 3 नुक्ते रखते हैं। ठीक है, और चे के पेट में कितना नुक्ता रहता है? 3 नुक्ता रहता है। तो ये क्या है? हरूफ मुसल्ला। अभी तक हमने क्या देखा? हरूफ मुआहिदा यानी 1 नुक्ता, हरूफ मुसन्नात यानी 2 नुक्ता, हरूफ मुसल्ला यानी 3 नुक्ता। अब देख लेते हैं हरूफ फौकानी। जैसे हरूफ गैर मनकूत देखे थे, हरूफ मनकूत देखे थे। हरूफ मनकूत मानी यानी जिस पर नुक्ता हो, हरूफ गैर मनकूत जिस पर नुक्ता ना हो। हरूफ मुसन्नात किसको कहते हैं? जिस पर 2 नुक्ता हो। हरूफ मुआहिदा किसको कहते हैं? जिस पर 1 नुक्ता हो। और हरूफ मुसल्ला किसको कहते हैं? जिस पर 3 नुक्ता हो। अब हरूफ फौकानी किसको कहते हैं? वो हर्फ जिसके ऊपर नुक्ते होते हैं हरूफ फौकानी कहलाते हैं। जैसे काफ के ऊपर नुक्ता है, शीन के ऊपर नुक्ता है, फे के ऊपर नुक्ता है, ते के ऊपर नुक्ता है, गैन के ऊपर नुक्ता है वगैरह। ये क्या हो गए? ये फौकानी हो गए। अब हरूफ तहतानी यानी नीचे, वो हर्फ जिसके नीचे नुक्ते होते हैं, जैसे बे, पे वगैरह। ये क्या है? उसके नीचे नुक्ते हैं, बे, पे वगैरह। ठीक है, हरूफ फौकानी यानी ऊपर नुक्ते हैं, हरूफ तहतानी यानी नीचे नुक्ते हैं। अब देख लेते हैं हरूफ इल्लत। हरूफ इल्लत वो हरूफ जो तलफ़ुज़ में तकरीबन हर लफ्ज़ के, हर हर्फ के अंदर हो। वो हर्फ जो तलफ़ुज़ में तकरीबन हर हर्फ के अंदर हो, जैसे अलिफ वाव ये। अलिफ वाव ये आप कुछ भी वर्ड बोल रहे हैं, कोई भी तलफ़ुज़ बोलें, कोई भी जुमला बोलें, अलिफ ये तो आएगा आपके बीच में, या तो वाव आएगा या फिर ये आएगा। ये आपको हरदम देखने को मिलेगा। कोई भी नाम ले लीजिए, कुछ भी लिख लीजिए, तो अलिफ वाव ये आपको देखने को मिलेगा। जैसे जैसे में यहाँ पर लिखा हुआ है जीम ये आ गया है, या फिर अलिफ वाव जैसे हामिद, हामिद। ठीक है, अगर इसको हमद कर दे रहे हैं, हामिद नहीं हमद कर दे रहे हैं, हम, चलिए यहाँ हामिद की जगह हमद कर दे रहे हैं क्योंकि उसमें अलिफ आ जा रहा है, हम। ठीक है, तो हे हो गया, मीम हो गया, दाल हो गया। हमद नहीं, हमद है, और उसके बाद अलिफ भी लगा हुआ है, लेकिन ये साइलेंट कर दिया हुआ है, हमद, हमद, हमद। हम लोग पढ़ते हैं हमद। ठीक है के बाद अलिफ लगा हुआ है, लेकिन उसको पढ़ा नहीं जाता, डायरेक्ट लिखा जाता है हमद। तो ये आपको हर हर क्या मिलेंगे? हर तलफ़ुज़ में, हर लफ्ज़ में, हर जगह मिलेंगे। जितने भी हर्फ हैं, अगर आप उनको पढ़ेंगे तो इसमें आपको अलिफ वाव ये हर हाल में मिलेंगे। ठीक है, समझ में आ गया आपको? आगे बढ़ते हैं, देखते हैं आगे क्या क्या है। आज पूरी कंप्लीट आपकी उर्दू कवायद कराई जाएगी, तो बने रहिए हमारे साथ, आगे देखते हैं। ठीक है, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो कर दीजिए, और उन लोगों तक ज़रूर शेयर कीजिए जो उर्दू कवायद पढ़ना चाहते हैं, जो किसी भी कंपटीशन की तैयारी करना चाहते हैं। अभी तक हमने क्या देखा? एक बार दोहरा लेते हैं, उसके बाद दूसरे टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। पहले हमने देखा हरूफ तहज्जी किसे कहते हैं? तहज्जी हरूफ पहले देख लेते हैं, मुरक्कब हरूफ। मुरक्कब 15 हमने देखा, मुफरिद 37 हमने देखा। उसके बाद क्या देखा? गैर मनकूत, गैर मनकूत यानी जिस पर नुक्ता नहीं होता, और मनकूत जिस पर नुक्ता होता है। उसके बाद क्या देखा? मुवाहिदा, हरूफ मुवाहिदा, हरूफ मुवाहिदा यानी जिस पर वाहिद नुक्ता हो, एक नुक्ता हो। हरूफ मुसल्ला, मुसन्नात यानी 2 नुक्ता हो। हरूफ मुसल्ला यानी 3 नुक्ता हो। उसके बाद क्या देखा हमने? उसके बाद देखा कि हरूफ फौकानी यानी जिसके ऊपर नुक्ता हो। हरूफ तहतानी यानी जिसके नीचे नुक्ता हो। हरूफ इल्लत यानी
अलिफ वाव ये ऐसा 3 हर्फ ऐसे हैं जो आप कुछ भी बोलेंगे तो वो कहीं ना कहीं आपको आ जाएगा। जैसे अभी हमने बोला कुछ, कुछ काफ हो गया, यहाँ पर देख लेते हैं, यहाँ पर हमने काफ पढ़ा, उसके बाद चे पढ़ा, और फिर दिलचस्पियाँ वाला हे पढ़ा। ठीक है, काफ वाव चे, कच, के चे हे, क्या पढ़ेंगे इसको? काफ के बाद वाव या जबर पेश लगाए, आप काफ के बाद कुछ पेश लगाए हैं, काफ पेश को, काफ पेश को, फिर चे लगाए हैं, फिर हे लगाए हैं, है ना? तो यही जो वाव है, यही वाव है, वाव। ठीक है, जो पेश लगता है ना, ये वाव रहता है। तो कुछ समझ में आ गया आपको? उम्मीद है आपको समझ में आ रहा होगा। कुछ भी आप वर्ड बोलेंगे सब में अलिफ वाव ये कोई ना कोई रहेगा ही रहेगा। समझ में आ गया? आगे बढ़ते हैं। अब देख लेते हैं उर्दू कवायद अब शुरू हो रही है। वो सब चीज़ें बेसिक थी जो कि हर्फ और हरूफ और लफ्ज़ के बारे में बताई जा रही थी। अब यहाँ से उर्दू कवायद आपकी शुरू हो रही है। समझ, यहाँ से आप ध्यान पूर्वक एकदम अच्छी तरह से समझते हुए चलेंगे। उर्दू ज़बान में अरबी, फ़ारसी और हिंदी तीनों ज़बानों के हरूफ शामिल किए गए हैं। क्या? उर्दू ज़बान में अरबी, फ़ारसी और हिंदी तीनों ज़बानों के हरूफ शामिल किए गए हैं। खालिस अरबी हरूफ यानी जो मेनली अरबी अरब के हरूफ हैं। कौन कौन से अरबी हरूफ हैं? 10 हैं। कितने हैं? 10 हैं। कभी कभी इनकी तादाद पूछ लेता है कि खालिस अरबी हरूफ की तादाद कितनी है, तो वो 10 हैं। कौन कौन से हैं? से, हे, स्वाद, ज़्वाद, तो, जो, ऐन, गैन, काफ और हमजा। ये पूरे के पूरे जो हर्फ आए हुए हैं ये अरब से आए हुए हैं, अरबी ज़बान से आए हुए हैं। समझ में आ गया आपको? अरबी ज़बान से आए हुए हैं। उसके बाद खालिस फ़ारसी हरूफ। खालिस फ़ारसी हरूफ को एक ट्रिक के साथ हम लोग याद कर लेते हैं, पजज़ग। ठीक है, 4 हैं ये पजज़ग। खालिस फ़ारसी हरूफ के कौन कौन से हैं? वो पे है, चे, जे कौन वाला? बड़ा वाला जे। उसके बाद गाफ जिस पर 3 नुक्ता होता है वो वाला जे। ठीक है, पजज़ग। खालिस अरबी हरूफ कितने हैं? 4 हैं। खालिस फ़ारसी हरूफ, खालिस अरबी हरूफ कितने हैं? 10 हैं। खालिस फ़ारसी हरूफ कितने हैं? 4 हैं। उसके बाद खालिस हिंदी हरूफ देख लेते हैं। खालिस हिंदी हरूफ में टे हो गया, डाल और मस्कूरा 15। मस्कूरा 15 का यानी जो आपने मुरक्कब पढ़ कर आए हुए हैं ना, मुरक्कब पढ़ के आए हुए हैं ना आप, मुरक्कब में जो 15 पढ़ कर आए हैं, ठा, छा, जो दुचस्विया से मिलकर बना हुआ था, तो वो और टे और डाल ये मिलाकर सब कितने हो गए? 17 हरूफ हो गए। तो खालिस हिंदी हरूफ कितने हैं? 17 हैं। खालिस अरबी हरूफ कितने हैं? 10 हैं। खालिस फारसी हरूफ कितने हैं? 4 हैं। अब देख लेते हैं अरबी और फारसी दोनों जबानों में मुस्तामिल हरूफ यानी दोनों जबान में इस्तेमाल होने वाले हरूफ। ये तो खालिस हो गए ना कि वहां से आए हुए हैं, लेकिन अब जो दोनों जबान में इस्तेमाल होते हैं यानी फारसी में भी इस्तेमाल होते हैं और अरबी में इस्तेमाल होते हैं और उर्दू में भी। देख लेते हैं दाल, रे, खे और ऐन, ये क्या है? ये फारसी और अरबी दोनों जबान में हरूफ इस्तेमाल होते हैं। ये 4 हरूफ हैं। अब फारसी और हिंदी में देख लेते हैं दोनों जबानों में मुस्तामिल हरूफ यानी फारसी और हिंदी दोनों जबानों में इस्तेमाल होने वाले हरूफ कौन कौन से हैं? पे हो गया, चे और गाफ जो कि फारसी में है, खाली जे को हटा देना, उसके बाद ये फारसी और हिंदी वाले बन जाएंगे। आगे देखते हैं। अब देखते हैं अलिफ की कितनी किस्में होती हैं? अलिफ की 2 किस्में होती हैं, अलिफ ममदूदा और अलिफ मकसूरा। कितनी किस्में होती हैं? अलिफ ममदूदा और अलिफ मकसूरा। अलिफ ममदूदा वो अलिफ जो खींच कर पढ़ी जाती है, जैसे आम, आज, आप, आईना, आस्ताना वगैरह। अलिफ मकसूदा क्या हो गई? वो अलिफ जो खींच कर ना पढ़ी जाए, जैसे अजान, अनार, अंबिया, अनजाना वगैरह। क्या समझ में आया आपको? अलिफ की 2 किस्में होती हैं। अलिफ की 2 किस्में होती हैं, एक आली मदा वाला होता है और एक नॉर्मल अलिफ होता है। आली मदा खींच कर पढ़े जाते हैं तो अलिफ ममदूदा उसको बोलते हैं। अलिफ मकसूदा किसे कहते हैं? वो अलिफ जो खींच कर ना पढ़ी जाए, जैसे अजान, जैसे मकसूदा जो खींच कर ना पढ़ी जाए, अजान, अनार, अंबिया, अनजाना। ठीक है, अब इस पे जो जैसे 2 बार अलिफ पढ़ देते हैं, आम, आज, आप, आईना, आस्ताना, इसमें अजान, अनार, अंबिया, अनजाना इस तरह पढ़ेंगे। ठीक है, तो क्या हो गए? अलिफ मकसूदा हो गए। अलिफ ममदूदा को खींच कर पढ़ा जाता है, अलिफ ममदूदा में आली मदा आएगा और अलिफ मकसूदा में नॉर्मल अलिफ आएगा। अब देखते हैं नून की किस्में। नून की 2 किस्में होती हैं, नून जाहिरा और नून गुन्ना। नून जाहिरा जो नून साफ साफ पढ़ा जाए उसे नून जाहिरा कहा जाता है, जैसे जान, कान, शान, मकान, ईमान वगैरह। उसके बाद नून गुन्ना देख लेते हैं, जो नून नाक में पढ़ा जाए उसे नून गुन्ना कहते हैं, जैसे कहाँ, जहाँ, यहाँ, वहाँ,
वगैरह। समझ में आ गया। नून गुन्ना किसको बोलते हैं? नून ज़ाहिरा यानी जो ज़ाहिर हो जाए, नून गुन्ना यानी जो नाक में पड़ी जाए। ज़ाहिर होने वाला जैसे जान, कान, शान, मकान, ईमान, और नून गुन्ना कहाँ, जहाँ, यहाँ, वहाँ, सब क्या हो जाएगा? नून गुन्ना हो जाएगा। अब देख लेते हैं वाव की कितनी किस्में होती हैं। वाव की 3 किस्में होती हैं। अभी तक अलिफ की 2 किस्में देखी, नून की 2 किस्में देखी, अब वाव की 3 किस्में होती हैं। वाव मारूफ, वाव मजहूल, वाव मादूला। वाव मारूफ जिस वाव के पहले पेश हो उसे खींच कर पढ़ा जाए, जैसे नूर, उधर, जैसे उधर इसमें नहीं रहेगा, एक मिनट, जैसे नूर, खूब, खून वगैरह। वाव मारूफ किसको कहते हैं? जो वाव खींच कर पढ़ा जाए, जो वाव के पहले पेश हो और उसे खींच कर पढ़ा जाए। जैसे नूर है, नून वाव उसके बाद रे है, ठीक है, नून पेश नू, नू पर पेश है तो उसको खींच कर पढ़ा जाएगा। जिस वाव के पहले पेश हो और उसे खींच कर पढ़ा जाए, जैसे नूर, खूब, खून वगैरह। अब देख लेते हैं वाव मजहूल। वाव मजहूल जिस वाव के पहले पेश हो और खींचकर ना पढ़ा जाए, जैसे जोर, शोर वगैरह, ठीक है, जिसके पहले पेश हो और खींचकर ना पढ़ा जाए, जैसे जोर, शोर वगैरह। इसमें कहते हैं नूर, खूब, खून, है ना, खींचकर पढ़ा जा रहा है, इसमें नहीं पढ़ा जा रहा है, जोर, शोर वगैरह। अब देख लेते हैं कि वाव मादूला किसको बोलते हैं। वाव मादूला को लिखा जाता है, ये बहुत समझने की बात है आपकी, यहाँ पर ध्यान दे दीजिएगा आप, कि जिस वाव को लिखा तो जाए लेकिन पढ़ा ना जाए, वाव मादूला कहलाता है। जैसे खुद, ख्वाब, ख्वाहिश, यानी लिखा तो जाता है ख्वाब, ऐसे लिखा जाता है, लेकिन क्या पढ़ा जाता है? ख्वाब, ख्वाहिश। तो इस वाव को पढ़ा नहीं जाता। जैसे खुद लिखा जाता है, खुद लिखा जाता है लेकिन पढ़ा क्या जाएगा? खुद, है ना। तो वाव मारूफ में क्या समझे? वाव मारूफ के पहले पेश होता है और खींचकर पढ़ा जाता है। वाव मादूल के पहले भी पेश होता है लेकिन खींचकर नहीं पढ़ा जाता। वाव मादूला लिखा जाता है और पढ़ा नहीं जाता। आगे देखते हैं। हाँ यानी है, छोटा है जिसको बोलते हैं हा। हा की 2 किस्में होती है, हाय मलफूजी, हाय मुख्तफी। क्या होते हैं? हाय मलफूजी और हाय मुख्तफी। हाय मलफूजी में देख लेते हैं, वो है जो तलफ़ुज़ में आती है, जैसे कोह, राह, स्याह वगैरह। हाय मुख्तफी वो है जो वो है जो तलफ़ुज़ में नहीं आती, सिर्फ माक़ाबिल की हरकत की ज़ाहिर करती है, ठीक है, यानी लिखने की हरकत को सिर्फ जाहिर करती है। जैसे परवाना, सुल्ताना, ठीक है, जो लिखी जाए लेकिन पढ़ी न जाए। हाय मलफूजी किसको कहते हैं? जो लिखी जाए और पढ़ी जाए। हाय मुख्तफी यानी जो लिखी जाए लेकिन पढ़ी ना जाए, उसको हाय मुख्तफी कहते हैं। उम्मीद है आपको यहाँ तक वीडियो समझ में आ रहा होगा। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो ज़रूर कर लीजिए। अब देखते हैं याए की किस्में। या यानी ये जिसको हम लोग बोलते हैं, ये की 2 किस्में होती हैं। कौन कौन सी? याए मारूफ, याए मजहूल। याए मारूफ जो या खूब खींच कर पढ़ी जाए, जैसे वजीर, असीर, अमीर वगैरह। याए मजहूल जो या खींच कर नहीं पढ़ी जाती है, जैसे शेर, दिलेर, है ना, ये खींच कर नहीं पढ़ी जा रही है। और वजीर वाले में वजीर, असीर, अमीर, ये सब खींच कर पढ़ी जा रही है। याए मारूफ हो गई। और याए मजहूल यानी खींच कर ना पढ़ी जाए, जैसे शेर, दिलेर, है ना। ये हो गई हमारी दूसरी टॉपिक कंप्लीट हुई। दूसरी टॉपिक में हमने क्या देखा? दूसरी टॉपिक देख लेते हैं, एक बार दोहरा लेते हैं। दूसरी वाली टॉपिक में हमने देखा कि खालिस अरबी हरूफ कितने हैं? 10 हैं। खालिस अरबी हरूफ 10 देखे हैं। उसके बाद खालिस फारसी हरूफ 4 देखे हैं। खालिस हिंदी हरूफ कितने देखे हैं? 17 देखे हैं। उसके बाद अरबी ज़बान, अरबी और फारसी में दोनों में इस्तेमाल होने वाले 4 होते हैं, 4 हर्फ होते हैं। उसके बाद फारसी और हिंदी में इस्तेमाल होने वाले 3 होते हैं। अलिफ की 2 किस्में होती हैं, अलिफ ममदूदा और अलिफ मकसूदा। अलिफ ममदूदा वो अलिफ जो खींच कर पढ़ी जाती है, जैसे आम, आज, आप। और अलिफ मकसूदा जो अलिफ खींच कर ना पढ़ी जाए, जैसे अजान, अनार, अंबिया। नून की 2 किस्में होती है, नून ज़ाहिरा, नून गुन्ना। नून ज़ाहिरा जो ज़ाहिर हो जाए, नून गुन्ना जो ज़ाहिर हो लेकिन नाक में पढ़ी जाए। और उसके बाद हमने क्या देखा? उसके बाद देखा वाव मारूफ। वाव की 3 किस्में होती हैं, वाव मारूफ, वाव मजहूल, वाव मादुला। वाव मारूफ जिस वाव को पहले पेश हो और उसे खींच कर पढ़ा जाए। वाव मजहूल जिसके पहले पेश हो लेकिन खींच कर ना पढ़ा जाए। वाव मादुला जिसे लिखा जाए लेकिन पढ़ा नहीं जाए। उसके बाद हा की किस्में देखिए, हाय मलफूजी, हाय मुख्तफी। हाय मलफूजी वो जो तलफ़ुज़ में आए, जैसे को, रा, से या। उसके बाद हाय मुख्तफी जो तलफ़ुज़ में ना आए, लिखा जाए लेकिन तलफ़ुज़ में उसको इस्तेमाल ना किया जाए। उसके बाद या की किस्में देखें, या मारूफ, या मजहूल। या मारूफ उसको कहते हैं
हैं, जिसके पहले पेश होता है और वो खींच कर पढ़ी जाती है, जैसे वजीर, असीर, अमीर। उसके बाद याय मजहूल देखे, जिसको खींच कर नहीं पढ़ा जाता है, जैसे शेर, दिलेर, उमेर। आगे, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। आगे देखते हैं दूसरा, अब तीसरा पार्ट हमारा शुरू हो रहा है, एराब। एराब किसको कहते हैं? एराब, ये बहुत ज्यादा ध्यान देने की बात है यहाँ से आपके लिए। या एराब, लफ्ज एराब के लघवी मानी घोड़ा दौड़ाना, तेज करना होता है। लफ्ज एराब के लघवी मानी क्या होते हैं? घोड़ा दौड़ाना या फिर तेज करना। चूंकि एराब को हरकत सकनात भी कहते हैं, एराब मानी क्या होते हैं? हरकत सकनात भी इसको बोलते हैं, और इसकी मानी होते हैं घोड़ा दौड़ाना या फिर तेज करना, कोई भी चीज को तेज करना। एराब की कितनी किस्में होती हैं? एराब की 8 किस्में होती हैं। पहला फतहा, फतहा, यहाँ फतहा लिखा हुआ है, फतहा रहेगा, फतहा, ठीक है। फतहा, कसरा, जम्मा, सुकून, तशदीद, तनवीन, वक्फ, और आखिरी में क्या आ जाएगा? मद आ जाएगा। देख लेते हैं एक एक करके इनको क्या क्या है ये। एराब की अलामत, नंबर 1 पर क्या पढ़े थे? फतहा पढ़े थे। इसकी अलामत जबर है, यानी ऊपर की तरफ ऐसे रहेगा, इसको जबर भी कहते हैं। और जिस हर्फ पर फतहा हो उसे मफ्तू कहते हैं। क्या कहते हैं? मफ्तू कहते हैं। फतहा किसको बोलते हैं? फतहा यानी जबर की, इसको जबर भी बोलते हैं, फतहा को जबर भी बोलते हैं, और इसकी अलामत यही है। ये देखिए यहाँ पर आपके लिए इसी वजह से बना दी गई है। 1 मिनट, ये देखिए इसकी अलामत वही है, ऊपर ऐसे जबर की तरह बना हुआ है। तो ये क्या है? जबर है। जबर, इसको भी जबर बोलते हैं और इसको फतहा भी बोलते हैं, और इस जिस पर ये रहता है उसको मफ्तू कहते हैं। और जबर का इस्तेमाल हरूफ के ऊपर होता है, यानी कोई हर्फ है उसके ऊपर ही रहेगा, उसके नीचे जो रहेगा वो फिर जेर हो जाएगा, यानी कसरा हो जाएगा। जबर जैसे बे जबर बा, दाल जबर दा, जिम जबर जा, चे जबर चा वगैरह। अब कसरा देख लेते हैं। इसकी अलामत जेर है, यानी नीचे की तरफ रहता है, और इसको जेर भी कहते हैं। और जिस पर जेर हो उसे मकसूरा कहते हैं, यानी जिस पर कसरा लगा हो उसको क्या कहेंगे? मकसूरा कहेंगे। जैसे नुजेरने, सिंजेस से, बड़ी सिंजेस से, है ना, तो कसरा हो जाएगा, ठीक है। मकसूरा और कसरा, कसरा यानी जिस पर कसरा लगा हो क्या हो जाएगा? मकसूरा हो जाएगा। फतहा यानी मफ्तू हो जाएगा। फतहा को जबर भी बोलते हैं, कसरा को जेर भी बोलते हैं। फतहा हमेशा ऊपर लगता है, यानी जबर ऊपर लगता है, और जेर हमेशा नीचे लगता है हरूफ के। अब देख लेते हैं जम्मा, तीसरे नंबर पर था जम्मा। इसकी अलामत ऊपर की तरफ ऐसे वाव की तरह होती है, इसको पेश कहते हैं। क्या कहते हैं? पेश कहते हैं। और जिस हर्फ पर जम्मा हो उसे मजहूम कहा जाता है, जिस पर जम्मा हो उसे मजहूम कहा जाता है। जैसे दाल पेश दो, जे पेश दो, सीन पेश शो वगैरह, ठीक है। जम्मा क्या? जम्मा यानी मजहूम। अब फतहा का कह देते थे? फतहा का यानी मफ्तू। कसरा का कह देते थे? मकसूरा। फतहा का क्या? मफ्तू। कसरा को जिस पर लगा रहेगा मकसूरा। जम्मा जिस पर लगा रहेगा मजहूम। सुकून जिस पर लगा रहे, अब देखो सुकून, सुकून की अलामत दाल की तरह होती है, लेकिन थोड़ा सा और बड़ा रहता है। दाल की तरह ऐसे रहेगा और थोड़ा सा बड़ा रहेगा, इसको जज़म भी बोलते हैं। और जिस हर्फ पर जज़म होता है उसे मजजूम कहते हैं। सुकून जिस पर लगा रहता है यानी जज़म भी बोलते हैं, और जज़म जिस पर लगा रहता है उसको मजजूम कहते हैं। सुकून यानी मजजूम। तो क्या क्या देखें अभी हम? जबर देखे यानी मफ्तू, उसको फतहा भी बोलते हैं। उसके बाद कसरा देखे यानी मकसूरा, उसको जेर भी बोलते हैं। जम्मा देखे यानी पेश, पेश जिस पर लगा रहता है उसको उसको मजहूम बोलते हैं। और सुकून देखे जिसको जज़म भी बोलते हैं, और जिस पर जज़म लगी रहती है उसको मजजूम कहते हैं। अब देखते हैं तशदीद, 5वें नंबर पर तशदीद। तशदीद इस तरह की रहती है, देखो इस तरह की, ऐसे अल्लाह लिखकर ना, ऐसे ऐसे त्रिशूल की तरह रहती है। त्रिशूल रहता है, या फिर ऐसे अल्लाह लिखते हैं, ऐसे लाम, 2 लाम इकट्ठा हो जाएगा तो वो जज़म हो जाएगी, ठीक है। तो तशदीद, इसकी अलामत तशदीद है। इसकी अलामत को ध्यान में रख लीजिए आप लोग, ये है इसकी अलामत। और जिस हर्फ पर तशदीद हो उसे मुशद्दद कहा जाता है। तशदीद वाले हर्फ को क्या कहते हैं? मुशद्दद कहते हैं। और मुशद्दद को 2 मरतबा पढ़ा जाता है, जैसे अल्लाह, अम्मी वगैरह। समझ में आ गया? तशदीद जिस पर रहेगा उसे मुशद्दद कहेंगे, और उस हर्फ को 2 बार पढ़ेंगे, जैसे अलिफ और मीम ये। अगर अलिफ और मीम ये को ऐसे लिख दे रहे हैं, अलिफ और मीम ये, अलिफ मीम ये। अब ये क्या? अमी, आमी पढ़ा जाएगा। अगर तशदीद लगेगी तब मीम को 2 बार पढ़ा जाएगा, यानी ये क्या लिखा गया है? अलिफ मीम मीम ये, अम्मी। समझ में आ गया आपको? ये हो गया तशदीद। तशदीद जिस पर लगी रहती है मुशद्दद होता है। क्या क्या पढ़े? जबर जिस पर लगा रहेगा वो क्या रहेगा?
वो मफ्तू रहेगा, कसरा जिस पर यानी जेर जिस पर लगा रहेगा मकसूरा रहेगा। उसके बाद हम ये पढ़े हैं कि जम्मा जिस पर लगा रहेगा उसको मजहूम कहते हैं, जज़म जिस पर लगा रहेगा वो मजजूम रहेगा। ठीक है, अब तशदीद जिस पर लगा रहेगा उसको मुशद्दद कहते हैं। अब तनवीन देख लेते हैं। इसकी अलामत 2 ज़बर है, 2 ज़ेर है और 2 पेश है। 2 ज़बर, 2 ज़ेर और 2 पेश को तनवीन कहते हैं, जैसे मसलन, नस्लन वगैरह। और इसको नू की जगह पढ़ा जाता है, जैसे नस्लन हो गया मसलन, है ना, नू आखिरी में निकाल लिया जाएगा। इसकी अलामत क्या होती है? 2 ज़बर भी हो सकता है, 2 ज़ेर भी हो सकता है और 2 पेश भी हो सकता है। यहाँ पर इस चीज़ को थोड़ा ध्यान दीजिए, ये ज़बर ही लग गया जबकि 2 ज़ेर रहे। ठीक है, समझ में आ रहा है आपको? आगे देखते हैं। अब देख लेते हैं वक्फ किसे कहते हैं। हरफ साकिन के बाद एराब ना होने को वकूफ कहते हैं, यानी वक्फ कहते हैं, जैसे दर्द, सर्द वगैरह। अब यहाँ पर देख लीजिए कि हरफ साकिन के बाद यानी दाल, दर्द में दाल दबरदा, रे साकिन, दाल खाली। ठीक है, अब देखो हरफ साकिन है, हरफ साकिन कौन है? हरफ साकिन के बाद हरफ साकिन ये भी है, इस पर भी अलामत लगी हुई है। वो हरफ साकिन ये है, हरफ साकिन रे पर जज़म लगी हुई है। ठीक है, तो अब क्या है कि इस पर ये भी हरफ साकिन हो गया और हरफ साकिन ये भी हो गया, लेकिन इस पर हरफ की कोई भी साकिन या कोई भी अलामत नहीं लगी हुई है, तो क्या है, यही क्या हो जाएगा, वक्फ हो जाएगा। यानी हमने देखा कि सर्द, सर्द देख लेते हैं, सीन रे दाल, सीन जबर सा रे साकिन, उसके बाद दाल खाली है। तो यही जो दाल खाली है ना, यही वक्फ है। इस पर भी अलामत लगी हुई है, इस पर भी अलामत लगी हुई है, खाली ये दाल पर कोई अलामत नहीं है, यही वक्फ है। समझ में आ गया आपको? हर्फ साकिन के बाद यानी हर्फ साकिन यहाँ पर देखें, ये साकिन हो गया हर्फ और उसके बाद कोई अलामत नहीं है। हर्फ साकिन के बाद एराब ना हो तो क्या हो जाएगा, फिर वो वक्फ हो जाएगा। 8वें नंबर पर मद देख लेते हैं। मद, मद की अलामत ये है, अली मदा, ये तो सभी जान रहे होंगे, और इसे खींच कर पढ़ा जाता है, जैसे आदमी, आलसी वगैरह। अब देख लेते हैं मखरज। मखरज किसको बोलते हैं? हुरूफ तहज्जी के मुंह से बोलने, हुरूफ तहज्जी को मुंह से बोलने के 4 मकाम होते हैं। कितने मकाम होते हैं? यानी हम जो बोल रहे हैं ना, ये 4 तरह से हम बोलते हैं। हम अपनी बातों को, अपनी चीज़ों को दूसरे को सामने जब पेश करते हैं तो वो 4 तरह से पेश करते हैं। कैसे कैसे? उनको मखरज कहा जाता है। पहले हुरूफ हलकी, यानी हलक से बोलते हैं, हलक से हम कुछ कोई चीज़ बोलते हैं, वो क्या हो जाएगा, हुरूफ हलकी में आ जाएगा। हुरूफ खुनकी, हुरूफ इस्नानी और हुरूफ शफवी। अब एक एक करके इसको देख लेते हैं, हुरूफ हल्की क्या होते हैं, हुरूफ खुनकी क्या होते हैं। मखरज यानी हुरूफ हल्की देख लेते हैं। हुरूफ हल्की को हुरूफ हलक से निकालते हैं। हुरूफ हल्की को हुरूफ हल्की के हुरूफ को हलक से निकालते हैं, जैसे है, खे, ऐन, गैन, काफ, काफ, गाफ है। ये क्या है, हम लोग अपने हलक से निकाल रहे हैं, हलक से निकाल रहे हैं। हुरूफ खुनकी वो हुरूफ जो तालु से बोले जाते हैं, तालु से, उनको हुरूफ खुनकी कहते हैं, जैसे जीम, चे, जे, जाल, जे, सीन, स्वाद, जो। बोल कर देखिए, जीम, जीम आपकी जबान आपके तालु पर टच हो रही है ना, तो वही क्या हो जाएगा, हुरूफ खुन की हो जाएगा, जो चीज तालु से बोली जाए। हुरूफ हल्की क्या हो जाएगा, हुरूफ हल्की जो चीज हलक से बोली जाए, हुरूफ खुन की यानी जो तालु से बोली जाए। अब देख लेते हैं हुरूफ इस्नानी। सिन्नुन मीस होता है दांत, क्या होता है, सिन्नुन मीस अरबी में दांत होता है, उसे से इस्नानी बना हुआ है। जो हुरूफ दांत से निकलते हैं उनको हुरूफ इस्नानी कहते हैं, जैसे ते, से, दाल, सीन, स्वाद, तो। जो आपकी जबान आपके दांत को टच कर रही है, जब आप बोल रहे हैं तो आपकी जबान आपके दांत पर टच हो रही है, तो वही इस्नानी, हरूफ इस्नानी हो जाएगा। ते, से, दाल, सीन, स्वाद और तो, इसको बोलने से आपकी जबान आपके दांत पर टच हो रही है, तो ये हरूफ इस्नानी हो गए। और हरूफ शफी वो हरूफ जो लब से निकलते हैं उनको शफी बोलते हैं, जैसे बे, पे, फे, मीम, वाव। इसको बोलकर देख लीजिए आप, ये जितने हरूफ हैं, चाहे हरूफ
हल्की की बात कर ले रहे हैं और वो फिर हल्की को एक बार बोल कर देखिए आप लोग, तो आपको क्या समझ में आएगा कि ये हमारे हलक से निकल रहे हैं, जैसे हे, खे, ऐन, गैन, काफ, काफ, गाफ, हे। और फिर खुनकी यानी आपके तालू पर आपकी जबान टच होगी जब आप जीम, चे, जे, जाल, शीन, स्वाद, जो को बोलेंगे। और फिर इसनानी आपकी जबान आपके दांत को टच करेगी, तो जैसे आप बोलेंगे ते, से, दाल, सीन, स्वाद, तो। और फिर शफवी आपके लब एक दूसरे से मिलेंगे, जैसे बे, पे, फे, मीम, वाव। समझ में आ गया आपको? अगर आपको यहाँ तक वीडियो पसंद आई हो तो आप ज़रूर लाइक कीजिएगा और बने रहिए। आज पूरी कवायद आपको एक ही वीडियो में कंप्लीट कराई जाने वाली है। और वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए ऐसी और भी वीडियो देखने के लिए। और एक चीज़ आपके लिए और अनाउंसमेंट थी कि सीटेट की तैयारी कराई जा रही है आपकी हमारे चैनल के जानिब से। 2 क्लासेस हो गई हैं और बिल्कुल आपको फ्री नोट्स दिए जा रहे हैं, फ्री मॉक टेस्ट दिए जा रहे हैं और फ्री थ्योरी वाइज वीडियो दिए जा रहे हैं। तो अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और चैनल पर विजिट करके आप टीजीटी, पीजीटी की प्लेलिस्ट भी देख सकते हैं, उसकी भी उर्दू की तैयारी कर सकते हैं, सीटेट की भी तैयारी आप यहाँ से कर सकते हैं। और ये वाली नोट्स अगर आपको चाहिए तो आप इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो का ग्रुप का लिंक दिया हुआ है, वहाँ से जाकर आप वीडियो ग्रुप में ज्वाइन हो सकते हैं और वहाँ से इसकी नोट्स ले सकते हैं। अगर आप ज्वाइन नहीं हो पा रहे हैं वहाँ, तो इस चैनल पर, इस नंबर पर मैसेज करके आप ज्वाइन हो सकते हैं हमारे ग्रुप में। ठीक है, आगे देखते हैं। अब इल्मे बयान शुरू होता है। अभी तक आपकी ये जो थी ना, ये सब बेसिक चीज़ें चल रही थी, अब आपका इल्मे बयान शुरू हो रहा है। अब हाई लेवल की ग्रामर यहाँ से शुरू हो रही है, हाई लेवल की। इल्मे बयान को देख लेते हैं। वो इल्म जिसके तहत किसी मानी को अदा करने के लिए नए अंदाज निकाले जाए। क्या अभी तक? अब ध्यान से देखने की आपकी बारी आ गई है। वो इल्म जिसके तहत किसी मानी को अदा करने के लिए नए अंदाज निकाले जाएं। इल्मे बयान हमें ये सिखाता है कि किसी बात को किस तरह अलग अलग अंदाज में या अलग अलग तरीकों से बयान किया जाए, वो बात पहले से ज़्यादा वाज़े और दिलकश हो। यानी सीधी सीधी अगर अपनी बात में ये अपनी भाषा में ये समझ लें, अपनी ज़बान में ये समझ लें, तो एक बात को कई तरह से बोलने के अंदाज को ही इल्म बयान कहते हैं। समझ में आ गया? एक बात को हर तरह से बोलना, जैसे और और अच्छा, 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 है ना? तो कई तरह से एक बात को बोला जा सकता है, वही हमें इल्म बयान क्या कहता है? सिखाता है। इल्म बयान की किस्में देख लेते हैं। इल्म बयान की 4 किस्में होती हैं। पहला होता है तशबीह, इस्तिआरा, मिजाज मुरसिल और कुनाया। ठीक है? तशबीह, इस्तिआरा, मिजाज मुरसल और कुनाया। अब देख लेते हैं तशबीह। इल्म बयान किसी चीज़ को एक मिनट, तशबीह अब थोड़ा-सा और देख ले, हाँ, तशबीह को देख लेते हैं कि किसी चीज़ को उसे उससे आला मकान, यानी तशबीह किसको कहते हैं? किसी चीज़ को उससे आला चीज़ से मिसाल दिया जाए तो उसे तशबीह कहते हैं। तशबीह के 5 अरकान होते हैं। तशबीह किसको कहते हैं? कोई चीज़ है, उससे आला बताया जाए। जैसे कोई आला चीज़ है, उसकी मिसाल उससे तशबीह दी जाए। जैसे देख लीजिए, एक किसी इंसान को आप देखें, बहुत ज़्यादा वो खूबसूरत है, उससे बोले कि आप चाँद की तरह खूबसूरत हो। वो इंसान पहले से ही खूबसूरत था, लेकिन उसकी तशबीह किससे दे रहे हैं आप? चाँद से दे रहे हैं। यानी आप उससे भी अच्छे चीज़ से उसकी तशबीह दे रहे हैं। वो पहले से खूबसूरत था, आपने उससे और खूबसूरत चीज़ से उसकी तशबीह दी है। उसी को क्या कहते हैं? तशबीह कहते हैं। अब देख लेते हैं तशबीह के 5 अरकान होते हैं। पहला हो गया मुरब्बा। इसके ये देखिए, इल्म बयान के 4 अरकान होते हैं, 4 किस्में होती हैं। तशबीह हो गया, इस्तिआरा हो गया, मिजाज मुरसिल हो गया और कुनाया हो गया। अब तशबीह के भी 5 अरकान होते हैं। कौन-कौन? मुशब्बह, मुशब्बह, हरफ़े तशबीह, वजह तशबीह और गर्ज़ तशबीह। अब देख लेते हैं मुशब्बह। जिस चीज़ को तशबीह दी जाए, यानी कोई इंसान है, जैसे कोई खूबसूरत इंसान है, उसको तशबीह दी जा रही है। जैसे हामिद चाँद की तरह खूबसूरत है, तो हामिद क्या हो गया? हामिद मुशब्बा हो गया। हामिद को जिस चीज़ को तशबीह दी जा रही है, यानी हामिद को तशबीह दी जा रही है। मुशब्बा जिस आला चीज़ से तशबीह दी जा रही है, यानी हामिद चाँद की तरह खूबसूरत है, तो चाँद की तरह खूबसूरत है, चाँद क्या हो जाएगा? मुशब्बा हो जाएगा। और हामिद क्या हो जाएगा? हामिद को दी जा रही है और चाँद की तरह दी जा रही है। तो मुशब्बा जिस चीज़ को तशबीह दी जाए, यानी हामिद की तशबीह दी जा रही है, और मुशब्बा जिस चीज़ से तशबीह दी जाए, यानी चाँद से दी जा रही है, तो हामिद चाँद की तरह खूबसूरत है। ठीक है? तो मुशब्बा क्या हो गया? जिस चीज़ की तशबीह दी जाए, जिस चीज़ को तशबीह दी जाए और जिस चीज़ से तशबीह दी जाए, वो मुशब्बा हो जाएगा। अब हरफ़े तशबीह देख लेते हैं। हरफ़े तशबीह
हर्फ तशबीह जिस हर्फ के जरिए तशबीह दी जाए, जैसे सा, सी, से, को, जैसा, जैसी, मानिंद, मिस्ल। जैसे अभी हमने क्या बोला कि हामिद चांद के जैसा, तो जैसा आ गया ना, चांद के जैसा, जैसा आ गया, यही हर्फ तशबीह है। के जैसा खूबसूरत है, के जैसा खूबसूरत है। तो हामिद चांद के जैसा, ये हामिद हो गया, यहाँ पर लिख दे रहे हैं हामिद, यहाँ पर लिख दे रहे हैं चांद, यहाँ पर लिख दे रहे हैं जैसा, है ना। आपको समझ में आ गया। अब आगे चलते हैं। वजह तशबीह, अब किस वजह से आप बयान कर रहे हैं कि हामिद चांद की तरह खूबसूरत है? किस वजह से आप बयान कर रहे हैं हामिद चांद के जैसा खूबसूरत है? तो वजह तशबीह, जिस खूबी की वजह से मुशब्बा की मुशब्बा से तशबीह दी जाए, यानी हामिद की चांद से तशबीह किस वजह से दी जा रही है? वजह तशबीह, उसकी खूबसूरती दिखाने के लिए की जा रही है ना, या उसको उसको बहुत अच्छा बताने के लिए की जा रही है। और गर्ज तशबीह, जिस गर्ज से या जिस मकसद के लिए तशबीह दी जा रही है, यानी उसकी खूबसूरती उसकी खूबसूरती को बयान करने के लिए हमने तशबीह दी है, यानी हामिद बहुत ज़्यादा खूबसूरत है, यही हमारी वजह तशबीह थी। और गर्ज तशबीह भी यही थी, यही गर्ज तशबीह वजह तशबीह हो गई। और क्या हो गया? मुशब्बा, जिस चीज़ को तशबीह दी जाए, मुशब्बा जिस चीज़ की तशबीह दी जाए, हर्फ तशबीह, जिस चीज़ को तशबीह देने के लिए जिस हर्फ का इस्तेमाल किया जाए, और वजह तशबीह यानी जो हमारी वजह हो, और गर्ज तशबीह जो हमारी गरज हो। अब देख लेते हैं मसलन, अब एग्जाम्पल के साथ देख लेते हैं। एक शेर है कि नाजुकी उसके लब की क्या कहिए, पंखुड़ी ये गुलाब किसी है। इसमें क्या है? जैसे इसमें को है, को यानी मुशब्बा लब, मुशब्बा लब है। लब को हम क्या कर रहे हैं? नाजुकी उसके लब की क्या कहिए। लब क्या हो गया? हमारा मुशब्बा हो गया। लब क्या हो गया? यहाँ पर लिख दे रहे हैं मुशब्बा, ठीक है, मुशब्बा हो गया, लब हमारा मुशब्बा हो गया। उसके बाद हमने क्या देखा? मुशब्बा गुलाब की पंखुड़ी से कहा जा रहा है, उसके लब की खूबसूरती का बयान जो किया जा रहा है वो गुलाब की पंखुड़ी से किया जा रहा है कि नाजुकी उसके लब की क्या कहिए, पंखुड़ी ये गुलाब किसी है। तो नाजुकी उसके लब की बयान की जा रही है और पंखुड़ी से बयान की जा रही है, इस वजह से मुशब्बा क्या हो गया? लब हो गया, और पंखुड़ी क्या हो गया? वो मुशब्बा हो गया। अब देख लेते हैं हर्फ, हर्फ मुशब्बा क्या है? मुशब्बा देने वाले हर्फ क्या है? मुशब्बा देने के लिए किस हर्फ का इस्तेमाल किया गया है? तो वो सी हर्फ का इस्तेमाल किया गया है। तुम्हारे जो लब हैं वो पंखुड़ी के जैसे हैं, पंखुड़ी सी है, गुलाब की एक पंखुड़ी सी तुम्हारी लब दिखाई देती है। तो क्या है? सी हर्फ मुशब्बा हो गया। वजह मुशब्बा यानी उसके लब की नाजुकी हम दिखाना चाहते हैं कि इतना नाजुक है, ऐसा लग रहा है, उसका लब इतना नाजुक है जैसे लग रहा है गुलाब की पंखुड़ी सामने बैठी हुई है, ठीक है। अब क्या है? गर्ज तस्बीह, लबों की नज़ाकत का बयान किया जा रहा है, लबों की खूबसूरती का बयान करने का यही हमारा गर्ज है। तो आपको ये समझ में आ गया कि नाजुकी उसके लब की क्या कहिए। लब क्या है? ये हमारा मुशब्बा है। पंखुड़ी क्या हो गई? पंखुड़ी एक पंखुड़ी मुशब्बा हो गया, पंखुड़ी की तरह गुलाब की पंखुड़ी से ही हम उसकी तशबीह दे रहे हैं। उसके बाद सी क्या हो गया? हरफ तशबीह हो गया। वजह तशबीह क्या हो जाएगा? वजह तशबीह हमारी नाजुकी दिखाना है, और गर्ज तशबीह यानी खूबसूरती का बयान करना है, यही हमारा गर्ज तशबीह हो गया। अब आगे देख लेते हैं। अहम एक और एग्जांपल ले लेते हैं, एक और देख लेते हैं कि क्या है। अहमद शेर की तरह बहादुर है। अहमद मुशब्बा हो गया, शेर मुशब्बा हो गया। अहमद को बयान किया जा रहा है, शेर को बयान किया जा रहा है। यहाँ पर शेर मुशब्बा हो गया, शेर से बयान किया जा रहा है। शेर की तरह क्या हो जाएगा? हरफ मुशब्बा हो जाएगा। बहादुर वजह तशबीह, हम उसको बहादुर दिखाना चाहते हैं, बहादुरी का उसकी बहादुरी का बयान करना चाहते हैं, यही हमारा वजह तशबीह और गर्ज तशबीह हो जाएगा। समझ में आ गया आपको? अब देख लेते हैं, यहाँ पर हम पढ़ कर आए हैं अभी कि अब इल्म बयान की 4 किस्में होती हैं। कितनी किस्में होती हैं? 4 किस्में होती हैं। तशबीह को हमने देख लिया, तशबीह में तशबीह मुशब्बा, मुशब्बा, वजह तशबीह, गर्द तशबीह और हरफ तशबीह हो जाएगा। उसके बाद क्या हमने देखा? इस्तिआरा में देख लेते हैं कि इस्तिआरा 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 जब कोई चीज़ अपने हकीकी मानी के बजाय मिजाजी मानी में इस्तेमाल हो, उसे क्या कहते हैं? इस्तिआरा कहते हैं। जब कोई चीज़ अपने हकीकी मानी के बजाय कोई चीज़ हकीकत है, कोई बात है जो एकदम हकीकत दिख रही है, लेकिन उसकी मानी मिजाजी मानी में इस्तेमाल हो, उसी को इस्तिआरा कहते हैं। जैसे एक अल्लामा इकबाल साहब का शेर है, तू शाहीन है परवाज़ है काम तेरा, तेरे सामने आशियाँ और भी हैं। यानी तो शाहीन, एक तो वो शाहीन से कह रहे हैं कि तुम्हारा काम परवास करना है, वो तो सीधे सीधे मानी निकल जा रहा है। लेकिन मिजाजी मानी क्या है? वो कौम के लोगों को मोटिवेट करना चाहते हैं कि तुम्हारा काम उड़ना है, तुम्हारा काम एक जगह रुकना नहीं है। तो शाहीन है परवाज है काम तेरा, तेरे सामने आशियां और भी हैं।
ٹھیک ہے، یہ استعارہ ہو گیا۔ جب کوئی چیز اپنی حقیقی معنی یعنی جو ریئل معنی اس کے نکل رہے ہیں، تو شاہین ہے، یہ ریئل معنی نکل رہا ہے، لیکن شاہین کو انسانوں سے انہوں نے تشبیہ دی ہے کہ قوم کے نوجوانوں سے، قوم کے لوگوں سے تشبیہ دی ہے کہ تم لوگ شاہین ہو، تو اور تمہارا کام اڑنا ہے، پرواز کرنا ہے، تمہارے سامنے ابھی آسماں اور آشیاں اور بھی ہیں۔ ٹھیک ہے، تو یہ مجازی معنی میں استعمال کیا گیا ہو اسی کو استعارہ کہتے ہیں۔ اب مجاز مرسل دیکھ لیتے ہیں۔ اس میں لفظ کا استعمال حقیقی معنی کے بجائے کسی اور معنی میں ہوتا ہے، اس کے حقیقی اور مجازی معنی میں تشبیہ کے علاوہ کوئی اور رشتہ ہوتا ہے، یعنی تشبیہ دی جا رہی ہے اور اس کے علاوہ بھی اور کچھ رشتہ ہوگا۔ جیسے جب ہاتھ اس کے نبض پہ رکھا طبیب نے، محسوس یہ ہوا کہ بدن میں لگی ہوئی ہے آگ، یعنی نبض پکڑنے پر طبیب نے یہ پتہ لگی، ایک یہ ہے کہ مجازی معنی، ایک تو ریئل معنی بھی نکل رہا ہے، اور مجازی معنی یہ نکل رہا ہے کہ اس کو بخار وخار بھی ہو سکتا ہے، ریئل معنی اور مجازی معنی نکل رہا ہے۔ اس کے بعد کچھ اور رشتہ ہو، یعنی کچھ اور بات کرنے کی کوشش کر رہا ہو، کوشش کر رہے ہیں شاعر، تو پھر وہ کیا ہو جائے گا؟ مجازی مرسل ہو جائے گا۔ آگے دیکھتے ہیں، کنایا دیکھ لیتے ہیں۔ کنایا، اس کو کنایا بھی بولتے ہیں، کنایا اور کنایا، جو آپ کو بہتر لگے وہ بولیے۔ جب الفاظ میں حقیقی معنی کے علاوہ دوسرا معنی بھی ہو، لیکن دوسرا معنی مراد لیا جائے، یعنی حقیقی معنی ہے اور اس کے معنی کے علاوہ دوسرا معنی ہو، اور دوسرا معنی ہمیشہ مراد لیا جائے، تب ہو جائے کنایا کا استعمال وہاں پر ہوگا۔ جیسے تم میرے پاس ہوتے ہو گویا جب کوئی دوسرا نہیں ہوتا۔ ٹھیک ہے، تو یہ کیا ہو جائے گا؟ تم میرے پاس ہوتے ہو گویا جب کوئی دوسرا نہیں ہوتا، یہ ایک حقیقی معنی نکل رہا ہو، لیکن اس کی حقیقی معنی کو کبھی کوئی مانے گا ہی نہیں۔ جبکہ تو شاہین ہے، پرواز ہے، کام تیرا، تیرے سامنے آشیاں اور بھی ہے، استعارے کو حقیقی معنی بھی استعمال کیا جا سکتا ہے اور مجازی معنی کا بھی تشریح کی جا سکتی ہے، لیکن اس میں کیا ہو جائے گا؟ اس میں ہمیشہ کنایا میں کیا ہو جائے گا؟ ہمیشہ وہ دوسری معنی ہی یعنی مجازی معنی ہی اس کو کیا جائے گا؟ تشریح میں لایا جائے گا، حقیقی معنی سے کوئی رابطہ نہیں رہے گا، اسی کو کنایا بولتے ہیں۔ تم میرے پاس ہوتے ہو گویا جب کوئی دوسرا نہیں ہوتا، اس میں حقیقی معنی کا کوئی ذکر ہی نہیں ہے، یعنی حقیقی معنی کا نہیں ہے، لیکن مجازی معنی کو ہی ہمیشہ اس میں لیا جائے گا، وہی کنایا کا استعمال کیا جاتا ہے ایسی شاعری میں۔ ابھی تک آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا ہے تو کر لیجئے، آج آپ کو کمپلیٹ اردو قواعد کرائی جائے گی بنا رکے ہوئے، بنا تھمے ہوئے۔ آگے دیکھتے ہیں، علم بدیع اب شروع ہو رہا ہے۔ علم بیان دیکھ لیے، علم بیان کی 4 قسمیں ہوتی ہیں۔ کون سی دیکھیں؟ ہم نے دیکھا کہ تشبیہ ہوتی ہے، استعارہ ہوتے ہیں، مجاز مرسل ہوتے ہیں اور کنایا ہوتے ہیں۔ تشبیہ میں بھی 5 پھر دیکھے تھے، تشبیہ میں 5 دیکھے، مشبہ ہوتا ہے، مشببہ ہوتا ہے، حرف تشبیہ، وجہ تشبیہ اور غرض تشبیہ دیکھے۔ استعارہ دیکھے، استعارہ دیکھے، اس کے بعد مجاز مرسل دیکھے، پھر کنایا دیکھے۔ یہ ہو گیا علم بیان۔ اب علم بدیع دیکھ لیتے ہیں۔ علم بدیع کیا ہے؟ وہ علم جس سے کلام کا لفظی اور معنوی خوبیاں معلوم ہو جائے، وہ علم جس سے کلام کی لفظی اور معنوی دونوں خوبیاں معلوم ہو جائے۔ اس کی 2 قسمیں ہوتی ہیں، جیسے ثنائے لفظی اور ثنائے معنوی۔ اگر ابھی تک یہ آپ کو تھوڑا سا ڈسٹرب کرے گا، نہ سمجھ میں آیا ہو، ابھی آگے بڑھیے، ابھی سمجھ میں آ جائے گا۔ ثنائے لفظی کس کو بولتے ہیں؟ شعر میں جو خوبی لفظوں کے ذریعے معلوم ہو جاتی ہے اسے ثنائے لفظی کہتے ہیں۔ کیا ہے؟ جو چیز لفظوں کے ذریعے معلوم ہو جاتی ہے۔ اب سمجھ میں آیا آپ کو؟ جو چیز لفظ کے ذریعے معلوم ہو جا رہی ہے، یعنی ریئل معنی جو پتہ چل جا رہی ہو، وہ کیا ہو جائے گا؟ ثنائے لفظی ہو جائے گا۔ جو سیدھے پتہ چل جا رہی ہے ان کو کہ ہاں اس کی میننگ یہی نکل رہی ہے، وہ ثنائے لفظی ہو جائے گا۔ ثنائے معنوی کیا ہو جائے گا؟ جو ہم ریئل شعر میں جو خوبی معنی کے ذریعے معلوم ہو جاتی ہے اسے ثنائے معنوی کہتے ہیں۔ یعنی کوئی چیز ہم کوئی چیز پڑھے، جیسے تو شاہین ہے، پرواز ہے، کام تیرا، تیرے سامنے آشیاں اور بھی ہے، اس کو ہم نے پڑھا، اب صرف ہم لفظ کے ذریعے سے ہی صرف اس کی تشریح کر دے رہے ہیں، تو یہ ثنائے لفظی اس میں استعمال رہے گا۔ لیکن ثنائے معنوی کیا ہو جائے گا؟ ثنائے معنوی کو اس کو پڑھیں، کسی چیز کو پڑھیں، اس کی معنی کی بھی معنی نکالیں، اس کے بعد اس کی شاعری، اس کو تشریح اپنے لفظوں میں کریں، اس کو خلاصہ اپنے لفظوں میں جب کریں گے تو وہ ثنائے معنوی ہو جائے گا۔ ثنائے لفظی، علم بدیع میں ثنائے لفظی کس کو بولتے ہیں؟ ثنائے لفظی جو لفظوں کے ذریعے پتہ چل جائے، اور ثنائے معنوی جو اس کی معنی نکالنے کے بعد ہم اس کا خلاصہ کر رہے ہیں، وہ کیا ہو جائے گا؟ وہ ثنائے معنوی میں ہو جائے گا۔ سمجھ میں آ گیا آپ کو؟ اب دیکھ لیتے ہیں ثنائے لفظی کی کتنی قسمیں ہوتی ہیں۔ ثنائے لفظی کی 5 قسمیں ہوتی ہیں، یہاں پر 4 دیا ہوا ہے، 5 قسمیں ہوتی ہیں۔ صنعت تجنیس، صنعت اشتقاق، صنعت تنسیق الصفات، صنعت سیاقت الاعداد۔ اب دیکھ لیتے ہیں کہ اور ثنائے معنوی کی بھی دیکھ لیتے ہیں۔ ثنائے معنوی کی صنعت مبالغہ، اور یہ تضاد نہیں رہے گا، تضاد غلط لکھا ہوا ہے، تضاد الگ ہے۔ صنعت مبالغہ، صنعت مرات النظیر، صنعت تجاہل عارفانہ، صنعت مبالغہ، صنعت ایہام، صنعت تعلیل، صنعت تلمی۔ ٹھیک ہے،
یہ کیا ہو گیا؟ یہ آپ کا صنعت مانوی اور صنعت لفظی کی کیا ہو جائے گا؟ صنعت لفظی کی پوری اقسام ہے. صنعت لفظی کی کتنی اقسام ہے؟ 5 ہو گئی. اور صنعت مانوی کی کتنی ہو گئی؟ اس میں 7 ہو گئی. اب دیکھ لیتے ہیں صنعت تجنیس. صنعت تجنیس میں کیا ہے؟ شعر میں جب ایک ہی لفظ 2 بار آئے، یعنی شعر میں جب ایک ہی لفظ 2 بار آئے اور دونوں کے معنی الگ الگ ہوں. شعر میں ایک ہی لفظ جب 2 بار آئیں اور دونوں کے معنی الگ الگ ہوں تو وہ اس میں صنعت تجنیس کا استعمال کیا گیا ہے. ایسے شعر میں صنعت تجنیس کا استعمال کیا جاتا ہے. جیسے جان دی، یعنی میں نے جان دے دی ہے. جان دی ہوئی اسی کی تھی. حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا. یعنی یہ ایک جو جان دی ہے، دی یعنی میں نے جان دے دی ہے، ایک یہ والا دی ہے، اور لیکن وہ جو جان تھی میری وہ دی ہوئی اسی سامنے والے کی تھی. تو حق تو یہ ہے کہ سچائی تو یہ ہے کہ جو میرا حق تھا، ایک تو یہ حق سچائی والا ہے اور یہ حق یہ والا ہے کہ میرا حق کھا کر بیٹھنا والا حق ادا نہ ہوگا. تو یہ کیا ہے؟ جان دی، یعنی میں نے جان دے دی ہے، وہ جان دی ہے جو اسی کی دی ہوئی تھی. اور سچائی تو یہ ہے، حق تو یہ ہے کہ میرا حق بھی 1 پیسے کا ادا نہیں ہوا. تو یہ کیا ہے؟ جان دی ہوئی اسی کی تھی. حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوگا. اب دیکھ لیتے ہیں دوسری اگزامپل کیا ہے؟ تمہاری مانگ، یعنی تمہاری یہ جو سر والی مانگ ہے، مانگ، یہ جو ایسے سر والی جو مانگ ہے، مانگ، ٹھیک ہے، یہ تمہاری مانگ، تمہاری مانگ ہی وہ نہیں ہے، یہاں پر ہی رہے گا. تمہاری مانگ ہی دل مانگ لے گی، یہ چوٹی کس لیے پیچھے پڑی ہے. یعنی یہ مانگ، ایک مانگ ہے یہ والی، اور ایک مانگنا یعنی بھیک مانگنا، پیسہ مانگنا، کاپی مانگنا ہے نا. تو ایک مانگ یہ والی مانگ ہو گئی اور ایک مانگنا والی مانگ ہو جائے گی. تو یہ بول رہے تمہاری مانگ ہے تمہاری مانگ ہی دل مانگ لے گی، یہ چوٹی کس لیے پیچھے پڑی ہے. تو آپ کو حروف صنعت تجنیس سمجھ میں آ ہی گیا ہوگا کتنی اگزامپل کے ساتھ. اب دیکھ لیتے ہیں صنعت اشتقاق. صنعت اشتقاق میں کیا ہے؟ جب کلام میں 2 یا 2 سے زیادہ لفظ ایسے آئیں جو ایک ہی لفظ سے بنے ہوں، یعنی ایک لفظ سے بنے حرف، ایک لفظ کے بنے لفظ، ایک ہی لفظ سے کئی لفظ بنے ہوں اور وہ ایک ہی شعر میں آ جائیں، تو پھر کیا ہو جائے گا؟ اس شعر میں صنعت اشتقاق کا استعمال ہوا ہے. دل کا اجڑنا سہل سہی، بسنا سہل نہیں ظالم. دل کا اجڑنا سہل سہی، بسنا سہل نہیں ظالم. بستی بسانا کھیل نہیں ہے، بستے بستے بستی ہے. اس میں دیکھو یہ کیا ہے؟ بستی اور بسانا اور بستے بستے، یہ کیا ہو جائے گا؟ یہ ایک ہی لفظ سے بنے ہوئے ہیں. بستی اور بسانا، بستی بسانا کھیل نہیں، بستے بستے بستی ہے. اب دیکھ لیتے ہیں ایک اور اگزامپل دیکھ لیتے ہیں. اصل و شہور و شاہد و مشہود ایک ہیں، اصل و شہود و شاہد و مشہود ایک ہیں، حیراں ہوں پھر مشاہدہ ہے کس حساب سے. اب دیکھ لیتے ہو مشاہدہ، ایک منٹ، مشاہدہ، شہود، مشاہد اور مشہود، یہاں شہود لکھا ہوا ہے، مشہود رہے گا. یہ سب کے سب ایک ہی لفظ سے بنے ہوئے ہیں، یعنی اس میں صنعت اشتقاق کا استعمال کیا گیا ہے. اب آگے دیکھتے ہیں صنعت تنسیخ الصفات. صنعت تنسیخ الصفات، کلام میں ایسے، ایک منٹ، کلام میں ایسے الفاظ لانا جس سے کسی شخص کی ایک کے بعد دیگر خوبیاں ترتیب وار ظاہر ہو جائیں. یعنی کچھ ایسی باتیں لے کر آ جانا جس میں کیا ہو جائے گی؟ کلام میں ایسے لفظ لانا جس سے کسی شخص کی ایک کے بعد ایک خوبیاں بیان ہوتی چلی جائیں. جیسے بیٹوں کو میرے بھیج کی چاروں دلیر ہیں، جنگ آزما ہیں، شور ہیں، سنگور ہیں، شیر ہیں. خالق نے دیے ہیں 4 فرزند، خالق نے دیے ہیں 4 فرزند، دانا، عاقل، ذکی اور خردمند. تو یہ کیا ہو رہا ہے؟ اس میں ایک کے بعد ایک خوبیاں بیان ہو رہی ہیں. جیسے اس میں بیٹوں کو میرے بھیج کے چاروں دلیر ہیں، مطلب وہ بہت زیادہ بہادر ہے، جنگ آزما ہے، شور ہے، سنور ہے، شیر ہے. یعنی دھیرے دھیرے کر کے ان کی بہادری کی، ان کی بہادروں کی داستان بیان ہوتی چلی جا رہی ہے کہ وہ بہت زیادہ دلیر ہیں، جنگ آزما ہے، جنگ کر چکے ہیں، شور ہے، شیر ہے. یہ سب چیزیں بیان ہو رہی ہیں. تو کیا ہے؟ جس صنعت میں جس ایسے الفاظ لانا، کلام میں ایسے الفاظ لانا جس سے کسی شخص کی ایک کے بعد دیگر خوبیاں ترتیب وار بیان ہو جائیں، ترتیب وار ظاہر ہوں، اسی کو اس ایسے شعر میں صنعت تنسیخ الصفات کا استعمال کیا جاتا ہے. صنعت سیاقت الاعداد. سیاقت الاعداد، صنعت سیاقت الاعداد وہ صنعت جس میں شاعر گنتی یا عدد
کا نام لیکر بیان کرتا ہے، یعنی وہ صنعت جس میں شاعر گنتی یا عدد کا نام لے کر بیان کرتا ہے، جیسے رہ روے راہ محبت کا خدا حافظ ہے، اس میں دو چار بہت سخت مقام آتے ہیں۔ اس میں کیا ہے، دو اور چار یہ جو آ گئے ہیں، یہی صنعت سیاقت الاعداد کا استعمال ہوا ہے، دیکھ کر ہی آپ پہچان سکتے ہیں، جس میں گنتی کی بات آ جائے، جس میں ایسے شاعری میں جو گنتی کی بات کر لے رہے ہیں، تو پھر وہ سیاقت الاعداد کا سیاقت الاعداد کا استعمال کیا گیا ہے۔ جیسے ایک شعر اور ہے، دو چار لوگ میری زندگی میں ایسے ہیں، دو چار لوگ میری زندگی میں ایسے ہیں، میں ان کو پھول بھی بھیجوں تو بددعا دیں گے۔ تو اس میں کیا ہو جائے گا، اس میں دو چار جو استعمال کیا گیا ہے، یہی کیا ہو جائے گا، یا 320 استعمال کیا گیا ہے، 420 استعمال کیا گیا ہے، سب کے سب کیا ہو جائیں گے، صنعت سیاقت الاعداد ہو جائیں گے۔ اب دیکھ لیتے ہیں صنعت معاملہ، صنعت معاملہ دوسرے یعنی مانوی والے میں کیا ہو جائے گا، صنعت معاملہ۔ ایک چیز یہاں پر دیکھ لیجئے کہ جو صنعتیں دی ہوئی تھی، یہاں پر صنعت مبالغہ دی ہوئی تھی، دوسرے نمبر پر ہے، معاملہ جو ہو جائے گا وہ پہلے نمبر پر رہے گی۔ تو صنعت معاملہ کو دیکھ لیتے ہیں۔ سب سے پہلے صنعت معاملہ، غیر منقوطہ بھی اس کو بولتے ہیں اور عاطلہ بھی بولتے ہیں۔ کیا بولتے ہیں، غیر منقوطہ بھی بولتے ہیں اور عاطلہ بولتے ہیں۔ صنائع مانوی میں صنعت، اب وہ صنائع جو آپ کا چل رہا تھا صنائع لفظی، وہ سب کے سب کمپلیٹ ہو گیا۔ صنائع لفظی میں صنعت تجنیس ہو گیا، جو شعر میں دو بار آتے ہیں۔ صنعت اشتقاق ہو گیا، جب کلام میں دو سے زیادہ لفظ کو لایا جائے جو ایک ہی سے بنے ہوں۔ اس کے بعد صنعت تنسیق الصفات ہو گیا، کلام میں ایسے لفظ لانا جو کسی شخص کے ایک کے بعد ایک خوبیاں بیان کر دے۔ سیاقت الاعداد کیا ہو جائے گا، جو گنتی لے کر آ جائے گا۔ یہ آپ کا صنائع لفظی کمپلیٹ ہو گیا۔ اب صنائع معنوی دیکھ لیتے ہیں۔ صنائع معنوی میں پہلی قسم کیا ہے، صنعت معاملہ یا غیر منقوطہ، اور اس کو عاطلہ بھی بولتے ہیں۔ وہ صنعت ہے جس میں شاعر شعر میں کوئی نقطہ دار الفاظ کا استعمال ہی نہیں کرتا، یعنی ایسا شعر لکھ دینا جس میں کوئی نقطہ دار الفاظ کا استعمال نہیں ہوا ہو، کوئی نقطہ دار لفظ کا استعمال ہوا ہی نہیں ہو۔ جیسے یہ ایک شعر دیا ہوا ہے، اس میں کوئی بھی نقطہ دار لفظ کا استعمال نہیں ہوا ہے۔ اور کس کا آسرا ہو سر گرو اس راہ کا، اور کس کا آسرا ہو سر گرو اس راہ کا، آسرا اللہ کا اور آل رسول اللہ کا۔ اب اس میں کیا ہے، اس میں ایک بھی آپ حرف نہیں دیکھ سکتے جس پر جو حرف منقوط ہو یا جس پر نقطہ لگا ہو۔ آپ ایک بھی حرف، ایک ہی لفظ، ایک ہی الفاظ، کوئی الفاظ کو نہیں دیکھ سکتے، ٹھیک ہے۔ جس شعر میں کوئی بھی بنا نقطے کا شعر لکھا گیا ہو، وہ کہ اس میں صنعت معاملہ یا غیر منقوطہ یا عاطلہ کا استعمال کیا گیا ہے۔ اب آگے دیکھتے ہیں۔ اب صنائع معنوی دیکھتے ہیں۔ صنائع معنوی کے دوسری اقسام دیکھتے ہیں، دوسرے قسمیں دیکھتے ہیں۔ صنائع معنوی کے دوسرے قسمیں کیا ہیں، صنعت ایہام یا پھر وہم میں ڈالنا۔ صنعت ایہام یا پھر وہم میں ڈالنا، شعر میں ایسے لفظ لانا جس کے دو معنی ہوں۔ شعر میں ایسے لفظ لانا جس کے دو معنی ہوں، ایک قریب کے ہوں اور دوسرا دور کے ہوں، یعنی بعید کے ہوں، لیکن شاعر کی مراد ہمیشہ بعید سے ہو۔ کیا ہو گئے، شاعر کی مراد ہمیشہ بعید سے ہو۔ جیسے میکس کو ہو سے ایاک کی ہے، پروانے کی لو چراغ کی ہو، کل جو مسجد میں جا پھنسا مومن، رات کاٹی خدا خدا کر کے۔ یعنی اس میں یہ بھی دیا ہوا ہے کہ رات کاٹے خدا خدا کر کے۔ ایک یہ ہے کہ کل جو مسجد میں جا پھنسا مومن، کہ جب وہ کل مومن مسجد میں جو چلے گئے تو وہ جا کر عبادت کرنے لگے، خدا خدا کرنے لگے۔ ایک تو یہ ہو گیا، اور دوسرا یہ ہو گیا کہ کوئی جب بہت بڑی مصیبت میں پھنس جاتا ہے تب بھی وہ ایسے کرتا ہے، خدا خدا کو یاد کرتا ہے کہ کیسے میں اس مصیبت سے چھٹکارا پا جاؤں۔ تو یہ شعر میں ایسے لفظ لایا گیا ہے خدا خدا کر کے کہ اس کے دو معنی نکل رہے ہیں، ایک قریب کے اور دوسرا بعید کے نکل رہے ہیں۔ یعنی اس میں وہم میں ڈالنا ہے کہ آپ وہم میں چلے جائیں کہ کون سے یہ جو غالب یہ مومن ہے، یہ کون سی خدا کی بات کر رہے ہیں، کہ ایک تو عبادت والے خدا کی بات کر رہے ہیں، یا پھر جو مصیبت میں خدا کو یاد کیا جاتا ہے اس طرح سے خدا کو یاد کر رہے ہیں۔ تو کس طرح سے یہ وہم میں ڈالنا ہوتا ہے، شعر میں ایسے لفظ لانا جو دو معنی ہو، جس کے دو معنی ہو، ایک قریب کی ہوں اور دوسرا بعید کی ہوں، اور وہم میں لوگ انسان پڑ جاتے ہیں، ایسے شعر میں صنعت ایہام کا استعمال کیا گیا ہے۔ اب دیکھ لیتے ہیں امراۃ النظیر۔ شعر میں چند ایسے الفاظ کا لانا جو آپس میں مناسبت رکھتے ہوں، یعنی آپس میں رشتہ رکھتے ہوں، ٹھیک ہے۔ یہ موج پریشاں خاطر کو، شعر میں ایسے الفاظ لانا جو آپس میں مناسبت رکھتے ہوں، جیسے یہ موج پریشاں خاطر کو پیغام لبے ساحل نے دیا ہے، دور وصال بحر ابھی تو دریا میں گھبرا ہی گیا۔ یعنی اس میں کیا ہے، اس میں امراۃ النظیر میں
میرات النظیر میں کیا ہے کہ یہ موج پریشاں خاطر کو پیغام لب ساحل نے دیا ہے، دور وصال بحر ابھی تو دریا میں گھبرائی گیا۔ یہاں دیکھو موج، ایک چیز جو آپس میں مناسبت کون کون رکھ رہے ہیں، موج رکھ رہا ہے، موج، اس کے بعد ساحل رکھ رہا ہے، یعنی ساحل مینس ہوتا ہے سمندر کا کنارہ، اور موجیں ہمیشہ ساحل کے کنارے ہی رہتی ہیں۔ اب بحر ہو گیا، اور پھر کیا ہے، دریا ہو گیا، یہ سب کے سب کیا ہو گئے، یہ آپس میں مناسبت رکھتے ہوں، یہی ہو گیا میرات النظیر۔ میرات النظیر شعر میں ایسے چند الفاظ لانا جو آپس میں مناسبت رکھتے ہوں، جیسے موج ہو گیا، لب ہو گیا، بحر ہو گیا، اور دریا ہو گیا۔ اب آگے دیکھتے ہیں، اب دیکھتے ہیں ثنائے معنوی میں چوتھی والی کیا ہے، حسن تعلیل ہے، حسن تعلیل، حسن تعلیل۔ حسن تعلیل میں شعر میں کسی چیز کی ایسی وجہ بتائی جائے جو حقیقت میں اس کی وجہ نہ ہو بلکہ کوئی اور وجہ ہو، یعنی کچھ اور بتایا جائے اور کچھ اور معنی نکلے۔ شعر میں کسی چیز کی ایسی وجہ بتائی جائے جو حقیقت میں اس کی وجہ نہ ہو بلکہ کوئی اور ہو، جیسے پیاسی جو تھی سپاہ خدا 3 رات کی، ساحل پہ سر پٹکتی تھی موجیں فرات کی۔ تو اس میں کیا ہے، ایک فرات کی موجوں کو بتایا گیا ہے کہ ہاں موجیں تو رہیں گی، وہ ساحل پر آئیں گی، ساحل پر موجیں تو آئیں گی، ساحل سے لڑیں گی موجیں، لیکن اس کی اور دوسری میننگ نکالی جا رہی ہے، حقیقت جو ہے وہ تو حقیقت ہے ہی، لیکن اس کے علاوہ بھی میننگ نکالی جا رہی ہے، تو حسن تعلیل کے ایسے شعر میں استعمال کیا گیا ہے۔ اب دیکھ لیتے ہیں تجاہل عارفانہ یعنی جان بوجھ کر انجان بننا۔ تجاہل عارفانہ یعنی جان بوجھ کر انجان بننا، اس میں شاعر شعر میں خوبی پیدا کرنے کے لیے جان بوجھ کر انجان بنتا ہے، یعنی شاعر شعر میں خوبی پیدا کرنے کے لیے جان بوجھ کر انجان بنتا ہے۔ جیسے موت کا ایک دن معین ہے، نیند کیوں رات بھر نہیں آتی، صنم سنتے ہیں تیرے بھی کمر ہے، کہاں ہے کس طرف ہے اور کدھر ہے۔ تو اس میں کیا ہو گیا، اس میں صنعت تجاہل عارفانہ کا استعمال کیا گیا ہے، صنم سنتے ہیں تیرے بھی کمر ہے، کہاں ہے کس طرف ہے اور کدھر ہے۔ اس میں سب جان رہے ہیں کون کیا چیز ہے، کیسی کمر ہے، کہاں ہے کدھر ہے، یہ جان رہے ہیں، لیکن جان بوجھ کر انجام بن رہے ہیں۔ موت کا ایک دن معین ہے، نیند کیوں رات بھر نہیں آتی، یہ بھی وہ جان رہے ہیں کہ نیند کے نہ آنے کا وجہ کیا ہے، یہ جان رہے ہیں، لیکن وہ جان بوجھ کر انجان بن رہے ہیں۔ تو اس میں کون سی صنعت کا استعمال کیا گیا ہے، تو صنعت عارفانہ، تجاہل عارفانہ کا استعمال کیا گیا ہے۔ اب آگے دیکھتے ہیں صنعت معنوی کی چھٹی اقسام کون سی ہے، صنعت تلمیح۔ شعر میں کسی مشہور قصے یا کسی تاریخی یا مذہبی واقعات کی طرف اشارہ کرنا ہی تلمیح ہوتا ہے، اس کو ایک دم آرام سے آپ جان جائیں گے، جیسے کوئی بھی مذہبی شعر جہاں پر آ جائے گا وہ اس میں صنعت تلمیح کا استعمال کیا گیا ہے، جیسے ابن مریم ہوا کرے کوئی، میرے دکھ درد کی دوا کرے کوئی، آگ ہے اولاد ہے ابراہیم ہے نمرود ہے، کیا کسی کو پھر کسی کا امتحا مقصود ہے، یعنی اس میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی جو آگ میں جب ان کو ڈال دیا گیا تھا نمرود کی جانب سے، تو وہ کیا ہو جائے گا کہ اسی واقعے کو یہاں پر بیان کیا جا رہا ہے، اور ابن مریم ہوا کرے کوئی، میرے دکھ درد کی دعا کرے کوئی، یہ اس میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی باتیں بیان کی گئی ہیں۔ تو صنعت ایسے شعر میں جس میں مذہبی قصے یا مذہبی تاریخی مذہبی واقعات کی طرف اشارہ کیا جائے تو اس میں صنعت تلمیح کا استعمال کیا جائے گا۔ آگے دیکھتے ہیں صنعت مبالغہ، جس شعر میں کسی بات کو اتنا بڑا چڑھا کر بیان کیا جائے کہ جو ناممکن ہو جائے، یعنی کوئی ایسی چیز بیان کر دی جائے شعر میں جو ایک دم ناممکن بات ہو، جیسے پانی تھا آگ گرمی روز حساب تھی، ماہی جو سی موج تک آئی کباب تھی۔ اس میں کیا ہے کہ ہاں دیکھیے یہ کیا ہو گیا کہ پانی تھا آگ گرمی روز حساب تھی، ماہی جو شیخ رہے گا، یہاں پر غلطی ہوئی ہے، اگر جو بعد میں دیکھ رہے ہیں تھوڑا آگے کر کے دیکھ لیجئے گا، ماہی جو شیخ موج تک آئی کباب تھی، یہ اس کا دوسرا والا مصرع رہے گا، پانی تھا آگ گرمی روز حساب تھی، ماہی جو شیخ موج تک آئی کباب تھی، ماہی جو شیخ موج تک آئی کباب تھی۔ شعر میں ناممکن باتوں کا کہنا کیا ہو جائے گا، صنعت مبالغہ اس میں استعمال کیا گیا ہے۔ ابھی تک اپنے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا ہے تو کہہ رہے ہیں کر دیجئے سبسکرائب، اسی طرح کی ہر ویڈیو آپ کو دیکھنے کو ملے گی، ہر طرح کی میراتھن آپ کو دیکھنے کو ملنے والی ہے، اور سی ٹیٹ کی پریپریشن کرائی جا رہی ہے آپ کو، اور آپ چینل پر وزٹ کر کے ضرور دیکھ لیجیے، سی ٹیٹ کی 2 کلاسز لی گئی ہیں، آج 3 کلاسز ابھی شام میں 9 بجے ہو جائے گی، اور آج آپ کی کمپلیٹ اس ویڈیو میں گرامر اردو قواعد کمپلیٹ کرائی جا رہی ہے،
बने रहिए हमारे साथ और लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, उन लोगों तक ज़रूर शेयर कीजिए जो उर्दू जिनको पेड क्लासेस नहीं लेना है या जो फ्री नहीं जान रहे हैं कि पढ़ाया जा रहा है, तो उनको बता दीजिए यहाँ पर हर चीज़ फ्री है। आपके अरूज उर्दू यूट्यूब चैनल पर आपको हर चीज़ फ्री मिल रही है। यहाँ पर नोट्स मिल रही है और नोट्स के लिए अगर आप चाहते हैं, नोट्स लेना चाहते हैं, तो इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दिया हुआ है, वहाँ से ज्वाइन हो सकते हैं। आप वो ज्वाइन हो करके आप नोट्स ले सकते हैं। अगर वहाँ नहीं ज्वाइन हो पा रहे हैं आप, तो इस नंबर पर मैसेज करके आप ज्वाइन हो सकते हैं। इस नंबर पर आप मैसेज करके आप ज्वाइन हो सकते हैं हमारे ऑफिशियल ग्रुप पर, और वहाँ हर चीज़ की नोट्स आपको बिल्कुल फ्री मिल जा रही है। चलिए आगे देखते हैं। अब लफ्ज़ क्या होते हैं? लफ्ज़ इंसान के मुंह से जो आवाज़ निकलती है उसे लफ्ज़ कहते हैं। लफ्ज़ की दो किस्में होती हैं, एक मौजू होता है और दूसरा मुहम्मल होता है। ये सब आप जान ही रहे होंगे। अब क्या हो गया कि कलमा, और इसको मौजू और कलमा भी बोलते हैं, मौजू और कलमा दोनों बोलते हैं। कलमा यानी मानेदार लफ्ज़ को कलमा कहते हैं, जैसे कलम, कापी, पानी वगैरह। मुहम्मल जिस लफ्ज़ का कोई मानी ना हो, जैसे वलम, वापी, वानी, तो फिर इसको बोलते हैं कलम दो, कलम वलम चाहिए, है ना, कलम वलम चाहिए। तो कलम क्या हो गया? कलम तो मानी समझ में आ रहा है, लेकिन वलम क्या है? वलम की कोई मानी समझ में आपको नहीं आ रही है, तो वही वलम यानी मुहम्मल हो जाएगा। कलम यानी कलमा हो जाएगा, यानी कुछ इसकी माने निकल रही हैं, और मुहम्मल क्या हो जाएगा? वलम हो जाएगा, या वापी हो जाएगा, वानी हो जाएगा। कलमा की कितनी किस्में होती हैं ये सब आप जान रहे हैं, सिर्फ आपको रिवीजन कराया जा रहा है। इससे पहले की वीडियो आपकी बना दी गई है। अगर आपने उर्दू ग्रामर की सीरीज नहीं देखी हुई है, तो उसमें कंप्लीट और डिटेल में आपको कराया गया है। आप वहां से जाकर वीडियो को देख सकते हैं। अब देख लेते हैं कलमा की कितनी किस्में होती हैं। कलमा की आप सभी जान रहे हैं 5 किस्में होती हैं। देखो हाँ, एक चीज़ और जान लीजिए कि कलमा की बहुत से लोगों ने 3 किस्में बताई हुई हैं, और 3 किस्में बताई हुई हैं। इसकी कभी-कभी ये होता है कि कुछ लोग इस्म, फ़ेल, हर्फ, सिफ़त, ज़मीर में से 3 ही को मानते हैं कि कलमा की कितनी 5 किस्में की 3 किस्में हैं। लेकिन जो काबिल कबूल है, जिसको ज़्यादा लोग रेफ़र कर रहे हैं, या ज़्यादा लोग का अक़ीदा जिस पर है, वो कलमा की 5 किस्में हैं। तो आप ऑप्शन के अकॉर्डिंग जा सकते हैं कि कलमा की कितनी किस्में होती हैं, 3 किस्में होती हैं या फिर 5 किस्में होती हैं। देख लेते हैं इस्म, एक-एक करके सबको देख लेते हैं। इस्म किसी जगह या चीज़ के नाम को इस्म कहते हैं, जैसे हामिद, मेरठ, कुर्सी वगैरह। जैसे नाउन आप पढ़े हैं, नाउन ए पर्सन, प्लेस और थिंग्स इज कॉल्ड नाउन, तो वही हो गया, इस्म हो गया। अब देख लेते हैं इस्म फेल, देख लेते हैं वो हर्फ जिसमें किसी काम का करना या होना पाया जाए। यानी आप पढ़े होंगे इंग्लिश में वर्ब, पर जैसे मैंने पढ़ लिया, वो पढ़ रहा है, अहमद खा चुका है ना। उसके बाद हर्फ, वो कलमा जिसके तनहा कोई मानी ना हो, लेकिन दूसरे लफ्जों के साथ मिलकर मानी पैदा करे, जैसे को, तक, से। ये सब कोई अपने आप में कोई मानी नहीं है ये, लेकिन हर्फ किसी और के साथ मिलकर ये अपना मानी पैदा कर दे रहा है, तो इसमें क्या हो जाएगा? हर्फ। अब देखो हर्फ वो वाला हर्फ और ये वाले हर्फ में जो हरूफ तहज्जुम पढ़ कर आए हो, हर्फ अलिफ, बे, पे, ये हर्फ है, लेकिन ये वाला हर्फ ये कवायद का हर्फ है। तो यहाँ पर इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा कि ये ऐसा हर्फ है जैसे को, तक, पर, से, ये सब हर्फ है। ठीक है। अब देख लेते हैं सिफत। सिफत वो कलमा है जिसमें किसी इसम की अच्छाई या बुराई बयान किया जाए, जैसे अच्छा लड़का, होशियार आदमी। उसके बाद ज़मीर वो कलमा है जो किसी इसम की जगह या उसके बदले बोला जाए, जैसे मैं, तुम वगैरह। उसके बाद क्या है? इसम की 5 किस्में होती हैं। अब यहाँ से आपको समझने की बारी आ गई है। कलमा की कितनी किस्में होती हैं सभी जान रहे हैं। अब आपको समझने की बारी ये आई है कि इसम की कितनी किस्में होती हैं। इसम की 5 किस्में होती हैं। इसम खास या मारफा, इसम आम या नकरा, इसम जमा, इसम मादा और इसम कैफियत। अब एक एक करके सबकी जान देख लेते हैं डेफिनेशन। इसम खास या मारफा, किसी खास नाम, जगह या चीज़ को मारफा कहते हैं। क्या? किसी खास नाम, जगह या चीज़ को मारफा कहते हैं। जैसे हामिद, दिल्ली, ताजमहल वगैरह। किसी खास जगह हो, कोई खास जगह हो। इसमें मारफा, इसमें खास या मारफा में क्या है? कोई खास जगह हो। जैसे हामिद खासी है, दिल्ली तो खासी है कि आप कोई दिल्ली नहीं है, ताजमहल तो खासी है, दिल्ली का लाल किला तो खासी है, कुतुब मीनार तो खासी है। कोई खास जगह हो तो उसको क्या कहेंगे? इसमें खास या मारफा कहेंगे। आगे देखते हैं इसमें आम या नकरा, जो चीज़ आम हो यानी जो चीज़ नॉर्मल हो, जैसे जहाज हो गया, बहुत जहाज पाए जाते हैं। कुर्सी हो गई, बहुत कुर्सी बाग पाए जाते हैं। बाग हो गया, बहुत बाग पाए जाते हैं।
وہ اسم ہے جو اسم عام یا نکرہ وہ اسم ہے جو ایک ہی قسم کے بہت سی چیزوں کو ظاہر کرے، جیسے کرسی، جہاز، باغ وغیرہ۔ اب دیکھ لیتے ہیں اسم جمع، وہ اسم ہے جو چیزوں کے مجموعے کو ظاہر کرے، یعنی بہت سے لوگ، گروپ آف پیپل، گروپ آف پیپل، گروپ آف تھنگس از کالڈ اسم جمع۔ اسم جمع کس کو کہتے ہیں؟ جو بہت سے لوگ، ایک سے زیادہ لوگ اگر اکٹھا ہو جائیں گے، یا ایک سے زیادہ نہیں، بہت سے لوگ جب اکٹھا ہو جاتے ہیں تو وہ اسم جمع ہو جائیں گے۔ اسم جمع یعنی جیسے قافلہ، قافلہ یعنی بہت سے لوگ جب اکٹھا رہیں گے تو اس کو قافلہ کہیں گے، قافلہ کہیں جا رہا ہے، قافلہ کہیں سے آ رہا ہے۔ فوج، فوج میں تو ظاہر سی بات ہے آرمی میں بہت لوگ رہیں گے۔ جلسہ یعنی ایک کوئی مجلس ہو رہی ہے، اس میں بہت سے لوگ آ کر اکٹھا ہوئے ہوں، کوئی جلسہ ہو رہا ہے اس میں بہت سے لوگ اکٹھا ہوئے ہوں، تو اس میں جمع ہے کیا، اس سب کے لیے اکٹھا جب استعمال کیا جائے گا تو وہ اسم جمع استعمال کیا جائے گا، جیسے قافلہ ہو گیا، فوج ہو گیا، جلسہ ہو گیا، یہ سب کے سب کیا ہیں؟ اسم جمع ہے۔ تو ابھی تک اسم کی کتنی قسمیں ہو؟ اس میں خاص یا معرفہ، اس میں خاص یا معرفہ میں کیا دیکھیں، کوئی خاص جگہ کی چیز کا نام ہو، جیسے تاج محل دہلی کا، قطب مینار حامد دہلی، سب چیز۔ اس میں عام میں کیا دیکھیں، اس میں عام یعنی جو چیز عام ہو، کوئی خاص چیز نہیں ہو، جو ایک کے جیسے بہت سی چیزیں ہوں۔ اور اس میں جمع میں کیا دیکھیے، جو چیز مجموعے کو ظاہر کرے، جو چیز جمع کو ظاہر کرے، جیسے قافلہ، موج، جلسہ، فوج، جلسہ وغیرہ۔ اس میں مادہ، جو چیز مادہ کے لیے استعمال ہو، وہ اس میں جس میں کوئی مادہ ظاہر ہو، ٹھیک ہے، کیا کوئی مادہ ظاہر ہو، ایسا وہ اس میں جس میں کوئی مادہ ظاہر ہو، جیسے سونا، چاندی، پیتل وغیرہ۔ اس میں کیا ہو رہا ہے کہ اس میں ظاہر ہو رہا ہے کہ یہ سب کے سب کیا ہیں؟ مادہ ہیں۔ وہ اسم جس میں کوئی مادہ ظاہر ہو، جیسے سونا، چاندی، پیتل وغیرہ، اسم مادہ ہوتا ہے۔ اسم مادہ بھی اس کو بولتے ہیں، اسم مادہ بہتر ہے۔ اسم کیفیت، وہ اسم جو کسی کی کیفیت یا حالت کو ظاہر کرے، جو کسی اسم کی کیفیت کو یا حالت کو ظاہر کرے، جیسے غصہ، حامد غصے میں ہے، حامد اسم ہے، غصہ اس کی کیفیت بیان کیا جا رہا ہے تو اسم کیفیت ہو گیا۔ خوف، گرمی، روشنی وغیرہ، یہ کیا ہو گیا؟ یہ سب کے سب اسم کیفیت ہیں۔ اب یہ ہو گیا اسم خاص۔ ابھی تک ہم نے کیا دیکھا؟ کلمہ کی کتنی قسمیں ہوتی ہیں؟ کلمہ کی 5 قسمیں ہوتی ہیں، اسم، فعل، حرف، صفت، ضمیر۔ اس کے بعد اس کی ڈیفینیشن دیکھ لیے، اسم کی دیکھ لیے، کوئی پرسن، پلیس اور تھنگس، یعنی کوئی چیز جہاں کا نام ہو، یا پھر فعل کیا ہو گیا، کام کا کرنا یا ہونا پا جائے۔ حرف کیا ہو گیا؟ جس کا کوئی اکیلا معنی نہ ہو، دوسرے سے مل کر معنی پیدا کر رہا ہو۔ صفت کیا ہو گیا؟ کسی کی اچھائی یا برائی بیان کر رہا ہو۔ ضمیر کیا ہو گیا؟ جو کسی اسم کے بدلے بولا جا رہا ہو۔ اس کے بعد اسم خاص یا معرفہ کی 5 قسمیں ہوتی ہیں۔ اسم کی 5 قسمیں ہوتی ہیں: اسم خاص یا معرفہ، اسم عام یا نکرہ، اسم جمع اور اسم مادہ، اسم کیفیت۔ اسم خاص یا معرفہ کو ہم نے دیکھا، اسم خاص یا معرفہ جو کسی خاص انسان یا جگہ کا نام ہو، یا پھر اسم عام یا معرفہ میں دیکھا جو چیز عام چیزوں کا نام ہو، جیسے جس کی طرح بہت لوگ ہوں۔ اسم جمع یعنی مجموعے کو ظاہر کرے، جیسے قافلہ، فوج، جلسہ وغیرہ۔ اسم مادہ جو چیز فیمیل کو ظاہر کرے، جو چیز مادہ کو ظاہر کرے، جیسے سونا، چاندی، پیتل وغیرہ۔ اس کے بعد اسم کیفیت دیکھے، جو چیز کسی کی کیفیت کو ظاہر کرے، یعنی غصہ، خوف، گرمی، یہ سب چیزیں وغیرہ۔ اب اس کے بعد دیکھ لیتے ہیں یعنی اسم معرفہ کی کتنی قسمیں ہوتی ہیں۔ اب یہ دیکھتے ہیں اسم معرفہ کی کل ملا کر 6 قسمیں ہوتی ہیں۔ اب کون کون سی قسمیں ہوتی ہیں؟ ابھی تک کلمہ کی کتنی قسمیں دیکھیں؟ 5 قسمیں دیکھیں۔ اسم کی کتنی قسمیں دیکھیں؟ 5 قسمیں دیکھیں۔ اب اسم خاص یا معرفہ کی 6 قسمیں ہوتی ہیں، اس کو اب دیکھ لیجئے۔ اسم خاص یا معرفہ کی کل ملا کر 6 قسمیں ہوتی ہیں۔ کون کون سی ہوتی ہیں؟ پہلا علم، دوسرا عرف، تیسرا لقب، چوتھا خطاب، تخلص، اس کے بعد کنیت، ٹھیک ہے، کنیت، تخلص کے بعد کنیت رہے گا، خطاب نہیں رہے گا۔ تو علم کیا ہو گیا، عرف کیا ہو گیا، لقب کیا ہو گیا، خطاب کیا ہو گیا، تخلص کیا ہو گیا، اور پھر کنیت کیا ہو گیا۔ آگے دیکھتے ہیں اسم خاص یا معرفہ کی کتنی قسمیں ہوتی ہیں؟ 6 قسمیں ہوتی ہیں، یہ ہم دیکھ لیے۔ اس کی پہلی قسم دیکھیں گے علم، بچے کی پیدائش پر سرپرست کی جانب سے رکھا جانے والا نام علم ہوتا ہے۔ کیا ہوتا ہے؟ تم پیدا ہوئے یا کوئی پیدا ہوا، اس کے پتا جی کے دوارا، اس کی ممی پاپا یا پھر اس کے والدین کی جانب سے جو بھی نام رکھا جاتا ہے، یا اس کے سرپرست کی جانب سے جو بھی نام رکھا جاتا ہے، سب کے سب کیا ہوگا؟ علم ہو جائے گا۔ جیسے بلال ہو گیا، گنار ہو گیا، ثنا ہو گئی، ریحان ہو گیا، سب وغیرہ۔ اب عرف دیکھ لیتے ہیں، وہ نام جو اصل نام کی جگہ محبت یا حقارت کی وجہ سے مشہور ہو جائے، یعنی کوئی تم کو محبت سے پکار رہا ہو، یا پھر تم سے کوئی نفرت کے وجہ سے پکار رہا ہو، وہ کیا ہو جائے گا؟ وہ عرف، وہ کیا ہو جائے گا؟ وہ پھر عرف کہلائے گا۔ جیسے کلو، کوئی کالا ہے کلو، کوئی گول مٹول ہے اس کو گولو، کوئی موٹا ہے موٹو، کوئی پتلا ہے پتلو وغیرہ۔
اب لقب دیکھ لیتے ہیں، وہ نام جو کسی خوبی کی وجہ سے مشہور ہو جائے، جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا کیا تھا؟ کلیم اللہ تھا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ذبیح اللہ تھا، حضرت اسماعیل علیہ السلام کا ذبیح اللہ تھا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا روح اللہ تھا، اور حضرت علی شیر خدا تھا ان کا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا کلیم اللہ کیوں تھا؟ ان کی خوبی یہ تھی کہ وہ اللہ پاک سے کلام کرتے تھے، وہ کوہ طور پر جاتے تھے اور اللہ پاک سے کلام کرتے تھے، باتیں کرتے تھے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کا کیا تھا؟ کیونکہ یہ ذبیح اللہ تھے، یہ ذبح بقرعید والا ان کا وہ تھا، ذبح کرنے والا باتیں تھیں ان کے اندر۔ اور پھر کیا تھا؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا روح اللہ تھا، یہ مردوں میں جان ڈال دیتے تھے، مردوں کو اگر یہ چاہتے تو زندہ کر دیتے تھے۔ اور حضرت علی بہت زیادہ بہادر تھے، اسی وجہ سے ان کو شیر خدا کہا گیا۔ تو یہ سب ان کی خوبیاں تھیں۔ اب خطاب دیکھ لیتے ہیں۔ خطاب کیا ہوتا ہے؟ بادشاہ یا سرکار کی جانب سے ملنے والا اعزازی نام خطاب کہلاتا ہے، جیسے خان بہادر، پدم بھوشن، پدم شری وغیرہ، یہ سب بادشاہ یا پھر سرکار کے جانب سے جو نام ملتا ہے اس کو خطاب کہتے ہیں۔ اب تخلص کیا ہو گیا؟ وہ مختصر نام جسے شاعر اپنے اصلی نام کی جگہ شعروں میں استعمال کرتا ہے، جیسے غالب ہو گیا، حالی ہو گیا، یہ سب۔ غالب کا پورا نام کیا ہے؟ غالب کا نام ہے اسد اللہ خان غالب، ٹھیک ہے؟ اور اسد اللہ خان، اسد نہیں استعمال کر رہے ہیں، اسد نہیں استعمال کر رہے ہیں، خان نہیں استعمال کر رہے ہیں، وہ غالب استعمال کر رہے ہیں، تو ان کا پورا نام کیا ہے؟ اسد اللہ خان غالب۔ اور حالی کیا ہے؟ مولانا الطاف حسین حالی، مولانا الطاف حسین حالی۔ مولانا الطاف بھی استعمال نہیں کر رہے ہیں، حالی بھی، مولانا الطاف حسین بھی استعمال نہیں کر رہے ہیں، حالی استعمال کر رہے ہیں اپنا تخلص۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ان کا اوریجنل نام بھی وہی ہو، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ دوسرا نام، چھوٹا نام استعمال کر رہے ہوں تخلص میں۔ اب دیکھ لیتے ہیں کنیت، وہ نام جو کسی خاندانی رشتے کے تعلق سے مشہور ہو جائے، جیسے حسین، حیدر، فاطمہ، فیضی وغیرہ۔ جیسے کنیت، کوئی رشتہ، خاندانی رشتہ ہے، اس کی نام کی وجہ سے مشہور ہو جائے، وہ کیا ہو جائے گا؟ کنیت ہو جائے گا۔ یہ ہو گئی آپ کی اسم معرفہ کی سبھی قسمیں۔ اب دیکھ لیتے ہیں فعل کی کتنی قسمیں ہوتی ہیں۔ فعل کی بھی 6 قسمیں ہوتی ہیں۔ فعل کی کتنی قسمیں ہوتی ہیں؟ فعل کی 6 قسمیں ہوتی ہیں۔ پہلا فعل ماضی، فعل ماضی، فعل حال، فعل مستقبل۔ فعل ماضی میں کیا ہوتا ہے؟ فعل حال میں کیا ہوتا ہے؟ اور فعل مستقبل میں کیا ہوتا ہے؟ اس کے بعد فعل مضارع، فعل امر، فعل نہیں۔ اب دیکھ لیتے ہیں فعل ماضی، وہ فعل جس میں گزرا ہوا زمانہ پایا جائے، وہ فعل جس میں گزرا ہوا زمانہ پایا جائے، جیسے حامد آیا تھا، حامد کھاتا تھا، ہے نا؟ تھا آ رہا یعنی وہ اب کھا چکا ہے، یا حامد آیا تھا، بہت پہلے آ گیا تھا، کل آیا تھا، آج آیا تھا، ہے نا؟ یہ سب کیا ہے؟ گزرا ہوا زمانہ پایا جائے۔ اب فعل حال میں کیا ہے؟ وہ فعل جس میں موجودہ زمانہ پایا جائے، یعنی پرزینٹ ٹائم پایا جائے، جیسے وہ کھیلتا ہے، ابھی کھیل رہا ہے، بچہ روتا ہے، بچہ رو رہا ہے، بچہ رو رہا تھا نہیں، بچہ رو رہا ہے، تو فعل حال ہو گیا۔ اب فعل مستقبل کیا ہو گیا؟ وہ فعل جس میں آنے والا زمانہ پایا جائے، جیسے میں کل اسکول جاؤں گا، ابھی کنفرم بھی نہیں ہے کوئی چیز میں، ہو سکتا ہے کل بارش ہو جائے، چھٹی ہو جائے، ہو سکتا ہے میں اسکول میرا من نہ ہو سکتا ہے میری طبیعت خراب ہو جائے، تو میں اسکول جاؤں گا، وہ دہلی جائے گا، ہے نا؟ تو کوئی کنفرم نہیں ہے، جہاں پر کنفرم نہیں ہو جائے گا وہ کیا ہو جائے گا؟ مستقبل ہو جائے گا، یا پھر فیوچر ہو جائے گا۔ وہ فعل جس میں آنے والا زمانہ پایا جائے، جیسے میں کل اسکول جاؤں گا، وہ دہلی جائے گا۔ اور فعل مضارع، وہ فعل جس میں حال اور مستقبل دونوں زمانہ پایا جائے، جیسے میں آیا ہوں، اب وہ جائیں گے، یعنی میں آ گیا ہوں، اب وہ جائیں گے۔ فعل مضارع میں دونوں زبانہ، یعنی فعل حال اور فعل مستقبل دونوں پایا جاتا ہے، جیسے میں آیا ہوں، اب وہ جائیں گے۔ اب فعل امر دیکھ لیتے ہیں، وہ فعل جس میں کام کرنے کا حکم دیا جائے، جیسے گیند لاؤ، نیچے بیٹھو، شور مت کرو، ہے نا؟ ہاں، آرڈر دیا جائے۔ فعل امر، وہ فعل جس میں کام کرنے کا حکم دیا جائے، جیسے گیند لاؤ، نیچے بیٹھو، ہے نا؟ اب کسی چیز سے روکا جائے اگر، تو پھر یہ ہو جائے گا فعل نہیں۔ وہ فعل جس میں کوئی کام کرنے سے روکا جائے، جیسے شور مت کرو، پھول مت توڑو وغیرہ، فعل نہیں میں روکا جائے گا۔ اور آرڈر دیا، فعل نہیں میں ایک طرح سے فعل امر آ جائے گا، ٹھیک ہے؟ فعل نہیں میں فعل امر کہیں نہ کہیں آ جائے گا۔ تو جیسے گیند لاؤ، گیند لاؤ کا حکم دیا گیا ہے، تو آرڈر دیا گیا ہے فعل امر، نیچے بیٹھو، ہے نا؟ نیچے بیٹھو کیا ہو جائے گا؟ فعل امر ہو جائے گا۔ نیچے مت بیٹھو تو فعل نہیں ہو جائے گا۔ گیند مت لاؤ، کسی چیز سے روکا گیا ہے تو پھر وہ فعل نہیں ہو جائے گا۔ امید ہے آپ کو سمجھ میں آ رہی ہوگی۔ اب دیکھ لیتے ہیں حرف کی کتنی قسم۔ اب حرف کو ایک بار دھیان سے آپ دیکھ لیجئے، ابھی تک آپ بنے ہوئے ہیں، اس کے لیے آپ کا شکریہ۔ اور دیکھ لیجئے آپ کہ حرف کی کتنی قسمیں ہوتی ہیں۔ یہ حرف میں بہت بچے بہت زیادہ کنفیوز رہتے ہیں۔ حرف کی 8 قسمیں ہوتی ہیں کل ملا کر۔ حرف جار، ایک منٹ، حرف جار، حرف عطف، حرف فجائیہ،
حرف ندا، حرف استفہام، حرف شرط، حرف علت یا سبب، حرف استثناء. ایک ایک کر کے اس کو دیکھ لیتے ہیں. حرف جار وہ حرف ہے جس کی مدد سے جملے بنتے ہیں، جیسے میں، سے، کو، تک. اس سے جیسے حرف نارمل آپ حرف پڑھ کر آئے ہیں جس کے آپ نے کوئی معنی نہ ہو، دوسرے سے مل کر وہ جملوں وہ معنی پیدا کر دے رہا ہو، وہی حرف جار بھی سیم رہے گا. اس کے بعد حرف عطف، دو کلموں دو جملوں کو جوڑنے والا حرف حرف عطف کہلاتا ہے. جیسے اور، جیسے اور ہے نا، اب اور کو دیکھ لیتے ہیں کہاں سے یہ جوڑ رہا ہے. حامد اور احمد اسکول گئے، حامد اور احمد. اب اور کو اگر ہٹا دے رہے ہیں، حامد احمد اسکول گئے، نہیں، جملہ صحیح نہیں بن رہا ہے. حامد اور احمد اسکول گئے. ٹھیک ہے، یہ حرف عطف ہے. یہاں پر جو دو کلموں کو دو جملوں کو جوڑنے والا حرف حرف عطف کہلاتا ہے. اب دیکھ لیتے ہیں حرف فجائیہ، وہ حرف جو رنج و غم، خوشی، تعجب وغیرہ جذبات میں زبان سے نکل جائے. یعنی وہ حرف جو رنج و غم، خوشی، تعجب وغیرہ جذبات میں زبان سے نکل جائے، اسی کو کیا بولیں گی؟ اسی کو بولتے ہیں حرف فجائیہ. جیسے واہ، ہائے، ماشاء اللہ وغیرہ. یہ سب کیا ہو گئے؟ سب کے سب حرف فجائیہ ہو گئے. اب دیکھ لیتے ہیں حرف ندا، وہ حرف ہے جو کسی کو مخاطب کرنے یا آواز دینے کے لیے بولا جائے، جیسے او لڑکی، اے لڑکے وغیرہ. حرف ندا کیا ہے؟ وہ حرف جو کسی کو مخاطب کرنے کے لیے یا آواز دینے کے لیے، کسی سے آپ کو کچھ بات کرنا ہے، ہے سنو، اے سن تو رہے سنو، ایسے ہے سنو، یہ سب جو ہو گیا نا، او لڑکی، اے لڑکے، اے لڑکے، یہ سب کیا ہو گیا؟ حرف ندا ہو گیا. یعنی آواز دینے کے لیے یا لوگوں کو مخاطب کرنے کے لیے، اپنی طرف متوجہ کرنے کے لیے حرف ندا کا استعمال کرتے ہیں. حرف استفہام، استفہام جہاں پر آ جائے وہاں پر سمجھ لیجیے یہ کیا ہے؟ یہ کویشچن مارک ہے. حرف استفہام بھی بہت جگہ آئے گا آگے ابھی، تو وہ کیا ہو جائے گا؟ حرف استفہام یعنی کویشچن مارک، سوال. وہ حرف جو سوال کرنے کے لیے بولا جائے، جیسے کیوں، کب، کیسے وغیرہ. وہ حرف جو سوال کرنے کے لیے بولا جائے، جیسے کیوں، کب، کیسے وغیرہ. اب حرف شرط، وہ حرف جس میں شرط ظاہر ہو، جیسے اگر تم محنت کرو گے تو تم پاس ہو جاؤ گے. اگر تم محنت کرو گے تو تم پاس ہو جاؤ گے. اس میں کیا ہو جائے گا؟ شرط ظاہر ہو رہی ہے، تو حرف شرط ہے یہ. اب دیکھ لیتے ہیں حرف علت یا سبب، دو جملوں کو جوڑنے کے درمیان سبب ظاہر کرے، وہ کیا ہو جائے گا؟ حرف علت یا سبب. جیسے چونکہ، کیونکہ، لہٰذا، اس لیے. جیسے تم کل اسکول نہیں آئے تھے کیونکہ تمہاری بس بگڑ گئی تھی، ہے نا. تم کل اسکول نہیں آئے تھے کیونکہ تمہاری بس بگڑ گئی تھی، ہے نا. تو یہ کیا ہو جائے گا؟ یہ کیونکہ جو آ گیا ہے یہ حروف علت یا سبب پیدا کر دے رہا ہے. یا چونکہ، اس لیے، لہٰذا، یہ سب کیا ہو گیا؟ حرف علت پیدا کر حرف علت ہے. حرف استثناء، وہ حرف جو الگ کرنے کے لیے بولا جائے، تھے تمہارے علاوہ سب موجود تھے، وہ حاضر ہوتا مگر بیمار تھا. تو تمہارے علاوہ، جو یہ علاوہ آ گیا ہے نا، یہی حرف استثناء ہے. وہ حاضر ہوتا مگر وہ کیا تھا؟ وہ بیمار تھا. تو مگر جو آ گیا ہے وہی حرف استثناء یہاں پر ہو گیا ہے، جو دو چیزوں کو الگ کرنے کے لیے بولا جائے. اب دیکھ لیتے ہیں صفت کی کتنی قسمیں ہوتی ہیں. صفت کی 5 قسمیں ہوتی ہیں. ہم نے کیا کیا دیکھا؟ اسم کی کتنی قسمیں دیکھی، فعل کی قسمیں دیکھی، حرف کی قسمیں دیکھی. اب صفت کی قسمیں دیکھتے ہیں. صفت کی 5 قسمیں ہوتی ہیں: صفت ذاتی، صفت نسبتی، صفت تعدادی یا عددی، صفت مقداری اور صفت اشاری. اب دیکھ لیتے ہیں صفت ذاتی، وہ صفت جو کسی شخص کے اندرونی اچھائی یا برائی ظاہر کرے. جیسے حامد شرارتی ہے، احمد اچھا لڑکا ہے. یہ اس کے اچھائی یا برائی ظاہر کر رہا ہے، تو پھر وہ کیا جائے گا؟ صفت ذاتی ہو جائے گا. صفت نسبتی، وہ صفت جس میں تعلق یا نسبت کا اظہار ہو. جس میں کیا ہو؟ تعلق یا نسبت کا اظہار ہو. جیسے میرٹھ سے میرٹھی، لکھنؤ سے لکھنوی، دہلی سے دہلوی، ہے نا، جلال پور سے جلال پوری. وہ صفت جس میں تعلق یا نسبت کا اظہار ہو. میرٹھ سے میرٹھی ہو گیا، یہ کیا ہو گیا؟ تعلق ہے ان کا، میرٹھ سے میرٹھی، یا نسبت ہے، لکھنؤ سے لکھنوی ہو گئے، دہلی سے دہلوی ہو گئے. یہ سب کے سب کیا ہیں؟ صفتیں نسبتی ہیں. اس کے بعد کیا ہے؟ صفت تعدادی یا صفت عددی، وہ صفت جس میں کسی اسم کی تعداد ظاہر ہو. جیسے 4 مزدور، 5 روپیہ، 10 بچے، 3 گاڑیاں، 4 بنگلے. یہ سب کیا ہو گئے؟ سب تعداد ظاہر کر رہے ہیں، تو پھر وہ کیا ہو جائے گا؟ صفت تعدادی ہو جائے گا، یا پھر صفت عددی بھی اس کو بولتے ہیں. اب دیکھ لیتے ہیں صفت مقداری، جس میں مقدار ظاہر ہو، یعنی وزن ظاہر ہو. وہ صفت جس میں کسی اسم کے مقدار یا وزن ظاہر ہو. جیسے 2 کلو چاول، 3 لیٹر تیل. یہ سب کے سب کیا ہے؟ مقدار ظاہر ہو رہے ہیں، اس کی وزن ظاہر ہو جا رہے ہیں، تو اس کی کوانٹٹی ظاہر ہو جا رہے ہیں. تو وہ کیا ہو جائے گا؟
مقداری ہو جائے گا۔ اب دیکھ لیتے ہیں صفت اشاری، وہ صفت جس سے کسی شخص موصوف کی طرف اشارہ کیا جائے، کسی موصوف کی طرف اشارہ کیا جائے، جیسے وہ بچہ بڑا خوبصورت ہے نا، وہ بچہ بہت ذہین ہے، تو وہ کیا ہو جائے گا، اشارہ کیا جا رہا ہے، اس بچے کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے، یہی کیا ہو جائے گا، یہی صفت اشاری ہو جائے گا۔ اب آگے دیکھتے ہیں ضمیر۔ ابھی تک ہم نے کیا دیکھا، اسم کی کتنی قسمیں ہوتی ہیں، اس کے بعد کیا دیکھا، فعل کی کتنی قسمیں ہوتی ہیں، اس کے بعد کیا دیکھا، حرف کی کتنی قسمیں ہوتی ہیں، اس کے بعد کیا دیکھا، صفت کی کتنی قسمیں ہوتی ہیں، اس کے بعد اب ضمیر کی کتنی قسمیں ہوتی ہیں، یہ دیکھ لیتے ہیں۔ ضمیر کی کل 5 قسمیں ہوتی ہیں۔ پہلا ضمیر شخصی، ضمیر موصولہ، ضمیر استفہامی، ضمیر اشاری اور ضمیر تنقیری۔ اب دیکھ لیتے ہیں ایک ایک کر کے۔ یہاں پر استفہام رہے گا، استفہام مانے ابھی کیا بتا کر رہے ہیں، ابھی حرف استفہام میں کیا بتا کر رہے ہوئے ہیں آپ کو، یہاں ضمیر استفہام وہی رہے گا، استفہام وہی رہے گا۔ تو پھر چلیے ایک ایک کر کے دیکھ لیتے ہیں ضمیر کو۔ ضمیر موصولہ، ضمیر موصولہ وہ ضمیر جو جملوں کو آپس میں جوڑنے کا کام کرتا ہے، وہ ضمیر جو جملوں کو آپس میں جوڑنے کا کام کرتا ہے، جیسے وہ کام کرتا ہے، جو کام کرتا ہے وہ داد پاتا ہے۔ وہ داد پانا ایک الگ چیز ہے اور کام کرنا ایک الگ چیز ہے، لیکن کیا ہو گیا، لیکن وہ یہ وہ آ گیا ہے، وہ جو کام کرتا ہے وہ داد پاتا ہے، یہ آپس میں جوڑنے کا کام کر رہا ہے ضمیر۔ تو پھر اور یہ وہ کیا ہو گیا، آپ پہلے ہی پڑھ کر آئے ہیں، جو اسم کے بدلے بولا جائے اسی کو ضمیر کہتے ہیں۔ تو کیا ہو جائے گا کہ جو کام کرتا ہے وہ داد پاتا ہے، تو اس میں وہ ضمیر موصولہ ہو جائے گا، اس میں جو وہ ضمیر موصولہ ہو جائے گا۔ اب دیکھ لیتے ہیں ضمیر استفہامی، وہ ضمیر جو سوال کرنے یا سوال پوچھنے کے لیے استعمال ہو، جیسے کون، کب، کیسے وغیرہ۔ استفہامی پہلے بتا کر آیا تھا، جہاں یہ آئے گا حرف استفہام، وہ کیوں، کب، کیسے، یہ تھا کون۔ دیکھو اب یہاں پر حرف استفہام جو تھا وہ کیوں، کب، کیسے تھا، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پر کون رہے گا، کیونکہ کون کو ایک پرسن کو لے کر آنا ہے، کام نہیں کرنا ہے۔ کیوں، کب، کیسے وہ کام کرا رہا تھا، یہاں پر پرسن کو لے کر آنا ہے، یعنی کوئی انسان کو، کوئی جگہ کو لے کر آنا ہے، کوئی اسم کو لے کر آنا ہے، تب ضمیر استفہامی رہے گا، ورنہ پھر وہ حرف استفہام ہو جائے گا۔ اب آگے دیکھتے ہیں ضمیر کی چوتھی قسم کیا ہے، ضمیر اشاری ہو گیا، وہ ضمیر جو کسی کی طرف اشارہ کرنے کے لیے بولی جائے، جیسے وہ، اس وغیرہ۔ اس کے بعد ضمیر تنقیری کیا ہے، وہ ضمیر جو کسی غیر موجود چیز کے لیے بولا جائے، جیسے کوئی، کچھ وغیرہ، یعنی جو چیز تمہارے وہاں موجود نہیں ہو اور اس کے بارے میں تم بات کر رہے ہو، وہ ضمیر تنقیری ہو جائے گا۔ تو ابھی تک کیسا لگا آپ کا ویڈیو، آپ ہمیں کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں۔ کوئی رائے دینا چاہتے ہیں آپ تو ضرور بتائیں، ضرور رائے دیجیے، آپ کے لیے کمنٹ باکس کھلا ہوا ہے۔ اور ویڈیو کو ہم لائک نہیں کیا ہوا ہے تو لائک کر دیجیے، ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا ہے تو آپ سبسکرائب ضرور کر دیجیے۔ اب آگے بڑھتے ہیں، یہ جو ابھی تک ہم نے دیکھا کلمہ کی کتنی قسمیں ہوتی ہیں، کلمہ کی 5 قسمیں ہوتی ہیں، کون کون سی ہوتی ہیں، تو ہم نے دیکھا کہ کلمہ کی 5 قسموں میں اسم ہوتا ہے، فعل، صفت، اسم، فعل، حرف، صفت، تمیز، ضمیر اور ہوتی ہے، اسم، فعل، حرف، اس کے بعد صفت ہو گیا اور پھر ضمیر ہو گیا۔ پھر ہم نے کیا دیکھا کہ ہم نے دیکھا اسم کی کتنی قسمیں ہوتی ہیں، اسم کی پھر کیا ہم نے دیکھا کہ اسم کی 5 قسمیں ہوتی ہیں، اسم معرفہ، اسم خاص یا معرفہ، اسم عام یا نکرہ، اسم جمع، اسم مادہ اور اسم کیفیت۔ پھر اسم معرفہ کی کتنی قسمیں ہوتی ہیں، ہم نے دیکھا کہ 6 قسمیں ہوتی ہیں، کون کون سی ہوتی ہیں، علم اور عرف، لقب، خطاب، تخلص اور پھر کنیت دیکھا۔ اس کے بعد ہم نے کیا دیکھا، اس کے بعد ہم نے یہ دیکھا کہ ضمیر کی کتنی قسمیں ہوتی ہیں، ضمیر اس کی کیا ہم نے دیکھا تھا، پھر فعل کی کتنی قسمیں ہوتی ہیں، فعل کی کل ملا کر 6 قسمیں ہوتی ہیں، فعل ماضی، فعل حال، فعل مستقبل، فعل مضارع اور پھر فعل نہیں ہو جائے گا۔ اس کے بعد ہم نے کیا دیکھا، اس کے بعد حرف کی کتنی قسمیں ہوتی ہیں، حرف کی 8 قسمیں ہوتی ہیں، ہم نے کیا دیکھا، حرف کی 8 قسمیں ہوتی ہیں، کون کون سی، حرف جار، حرف عطف، حرف فجائیہ، حرف ندا، حرف استفہام، حرف شرط اور پھر حرف سبب یا پھر حرف علت یا پھر حرف استثناء۔ اس کے بعد ہم نے کیا دیکھا، صفت کی کتنی قسمیں ہوتی ہیں، تو صفت کی کتنی قسمیں بتائی تھیں آپ کو، صفت کی
5 किस्में होती हैं। कितनी किस्में होती हैं? 5 किस्में होती हैं। सिफत ज़ाती, सिफत निस्बती, सिफत तादादी या अददी, सिफत मिक़दारी और फिर सिफत इशारी। उसके बाद फिर हमने क्या देखा? ज़मीर की कितनी किस्में होती हैं? ज़मीर की किस्मों में से हमने ये देखा कि ज़मीर की 5 किस्में होती हैं। कौन-कौन सी? ज़मीर शख़्सी, ज़मीर मौसूला, ज़मीर इस्तिफ़हामी, ज़मीर इशारी और ज़मीर तनक़ीरी। अब आगे देखते हैं, यहाँ तक हमने कलमा की सभी किस्मों को ख़त्म कर लिया है। अब हम देखते हैं जिन्स की कितनी किस्में होती हैं। जिन्स की 2 किस्में होती हैं, एक होता है मुज़क्कर और दूसरा होता है मुअन्नस। मुज़क्कर किसको बोलते हैं और मुअन्नस किसको बोलते हैं? वो इस्म जो नर के लिए बोला जाए उसे मुज़क्कर कहते हैं, जैसे लड़का हो गया, मुर्गा हो गया, शेर हो गया वगैरह। और मुअन्नस जो इस्म मादा के लिए बोला जाए उसे मुअन्नस कहते हैं, जैसे लड़की, मुर्गी, शेरनी वगैरह। ये सब तो आप जान ही रहे होंगे। अब एक चीज़ थोड़ा सा देख लेते हैं कि मुज़क्कर और मुअन्नस कुछ चीज़ों के जो कि क्लास 10 के लिए और लोगों के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित होने वाला है। कुछ चीज़ें हैं जो ये जो बनाया गया है, ये क्लास 10 ये जो यहाँ से शुरू हुआ है, जिन्स की कितनी किस्में होती है, ये क्लास 10 के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा और बाकी क्लासेस के लिए भी होने वाला है। लेकिन ये जो एग्ज़ाम्पल दिया हुआ है, ये पुराने पेपर से लिया गया है, जो उनका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर था, उसी से ये सब चीज़ें एग्ज़ाम्पल ली हुई हैं। तो ये क्लास 10th वाले बच्चे ध्यान से देखेंगे। मज़कूर मुज़क्कर और मुअन्नस, इसको तज़कीर और तानीस भी बोलते हैं। क्या-क्या बोलते हैं इसको? तज़कीर भी बोलते हैं और तानीस भी बोलते हैं। अब देख लेते हैं कि क्या है। उस्ताद, उस्ताद मुज़क्कर है, उसकी मुअन्नस क्या होगी? उस्तानी। शायर मुज़क्कर है, शायरा। गुलाम मुज़क्कर है, गुलाम की मुअन्नस क्या होगी? बंदी। फ़कीर, फ़कीरी। मर्द, औरत या फिर ज़न होगा। हाजी, हज्जिन। पिदर, मादर। भाई, बहन। शेर, शेरनी। मुअल्लिम, मुअल्लिमा। उसके बाद ये हो गया आपका, ये प्रीवियस ईयर क्लास 10th के पेपर से लिया गया था। इसको 10th वाले बच्चे ध्यान से देख लेंगे। अब उसके बाद देखें तादाद की कितनी किस्में होती हैं? 2 किस्में होती हैं, वाहिद और जमा। वाहिद, एक अदद को वाहिद कहते हैं। जमा, एक से ज़्यादा अदद को, यानी कोई भी एक चीज़ हो तो इसको वाहिद कहेंगे। 2 चीज़ अगर आ जाएगी तो फिर वो जमा हो जाएगी, या 10 चीज़ आ जाएगी या 10,000 चीज़ आ जाएगी, सब के सब जमा होंगी, लेकिन वाहिद सिर्फ एक रहेगा। इसकी देख लेते हैं एग्जाम्पल। वाहिद अमर, वाहिद अमूर जमा है। अमीर वाहिद उम्रा जमा है। गरीब वाहिद गुरबा जमा है। तबीब वाहिद अतबा जमा है। इसम वाहिद इस्मा जमा है। सजर वाहिद असजार जमा है। ऐब वाहिद अयूब जमा है। दलील वाहिद है, दलाइल जमा है। खलीफा वाहिद खुलफा जमा है। मदरसा वाहिद मदारिस जमा है। उसके बाद जिस्म वाहिद इस्साम जमा है। अदब वाहिद है, आदाब जमा है। नबी वाहिद अम्बिया जमा है। सबब वाहिद असबाब जमा है। खादिम वाहिद खद्दाम जमा है। हाजी वाहिद हज्जाज जमा है। मस्जिद वाहिद मसाजिद जमा है। कौल वाहिद अक़वाल जमा है। खबर वाहिद अखबार जमा है। और गरज वाहिद अगराज जमा है। हुक्म वाहिद अहकाम जमा है। और तरफ वाहिद है, इतराफ़ जमा है। फ़ेल वाहिद है, इफ़आल जमा है। शेर वाहिद है, अशआर जमा है। जुर्म वाहिद है, जुराइम जमा है। ज़िला वाहिद है, इज़ला जमा है। नूर वाहिद है, अनवार जमा है। कानून वाहिद है, कवानीन जमा है। दीवान वाहिद है, दवाईन जमा है। सिन्फ़ वाहिद है, असनाफ़ जमा है। कल्ब वाहिद है, क़ुलूब जमा है। फ़कीर वाहिद है, फ़ुक़रा जमा है। मकतब वाहिद है, मकातिब जमा है। कब्र वाहिद है, क़ुबूर जमा है। ख़याल वाहिद है, ख़यालात जमा है। तिफ़्ल वाहिद है, इत्फ़ाल जमा है। रकन वाहिद है, अरकान जमा है। इल्म वाहिद है, उलूम जमा है। फ़ौज वाहिद है, अफ़वाज जमा है। तारीख़ वाहिद है, तवारीख़ जमा है। अब उसके बाद फ़लक वाहिद है, अफ़लाक जमा है। तदबीर वाहिद है, तदाबीर जमा है। आम वाहिद है, अवाम जमा है। ख़त वाहिद है, ख़ुतूत जमा है। उस्ताद वाहिद है, असातिज़ा जमा है। शैतान वाहिद है, शयातीन जमा है। तसनीफ़ वाहिद है और तसानीफ़ जमा है। ये हो गया आपके वाहिद जमा। ये प्रीवियस ईयर क्लास 10th के पेपर से पूरा लिया गया वाहिद जमा। और फिर वो जिन्स की जो किस्में थी वो मुज़क्कर और मुअन्नस। अब देख लेते हैं मुतज़ाद। मुतज़ाद, जिन अल्फाज के मानी एक दूसरे के ज़िद हों, मुतज़ाद कहलाते हैं। यानी आपने एक वर्ड पढ़ा होगा, यानी जो उल्टा हो, अपोजिट वर्ड, ठीक है, उसी को क्या बोलेंगे? वो मुतज़ाद अल्फाज कहलाते हैं। जैसे आज़ादी और गुलामी। अब इसको भी देख लेते हैं। आज़ादी, गुलामी, अर्ज़, समा, अर्श, फ़र्श, ज़न, शौहर, सफ़ेद, स्याह, जाहिल, आलिम, जदीद, क़दीम, हलाल, हराम, इज़्ज़त, ज़िल्लत, ख़ास, आम,
دنیا آخرت، گل خار غلط صحیح، محبت نفرت، شب روز، انکار اقرار، آرام تکلیف، اصل نقل، لال ہرا، خرید فروخت۔ یہ ہو گیا آپ کا متضاد الفاظ، ٹھیک ہے، الٹا جس کو بولتے ہیں۔ اب مترادف اور متضاد میں تھوڑا سا فرق ہے۔ متضاد یعنی الٹا ہوتا ہے، مترادف کیا ہوتا ہے؟ مترادف ایک ہی لفظ کے کئی معنی، کئی لفظ ہوں تو وہ کیا ہو جائے گا؟ مترادف ہو جائے گا۔ جیسے اندھیرا، ظلمت، تاریکی، سیاہی، سب کے معنی اندھیرا ہوگا۔ زندگی، زیشت، حیات، سب کے معنی کیا ہو جائے گا؟ زندگی ہو جائے گا۔ امیر غنی بھی ہو جائے گا، دولت مند ہو جائے گا، اور مالدار، سب کے معنی امیر ہو گیا۔ پیڑ کیا ہے؟ درخت بھی ہوتا ہے اور شجر بھی ہوتا ہے۔ دکھ کیا ہے؟ درد، رنج، تکلیف۔ مرنا، وفات، موت، انتقال، سب کے معنی ایک ہی ہو رہے ہیں، یعنی مرنا تو مرنا بھی ہوگا، وفات میز بھی ہوتی ہے موت، اور موت میز بھی ہوتی ہے موت، انتقال میز بھی ہوتا ہے مرنا۔ اب اس کے بعد حروف شمسی اور حروف قمری کو دیکھ لیتے ہیں۔ حروف شمسی وہ حروف جن میں پہلے الف آتے ہیں مگر اس وقت لام کا تلفظ نہیں کیا جاتا، یعنی جو پہلے الف آتے ہیں حروف شمسی میں اور لام نہیں پڑھا جاتا ہے، اور لام کے بعد حرف مشدد ہوتا ہے۔ ابھی مشدد پڑھ کر آئے ہوئے ہو آپ کہ تشبیہ والے جس پر تشدید رہتی ہے اسے مشدد کہتے ہیں، اور اس کو 2 بار پڑھا جاتا ہے۔ یہ سب آپ پڑھ کر آئے ہوئے ہیں ابھی۔ تو جیسے والصلاۃ والنہار والصوم، یہ ہو گیا حروف شمسی۔ اگر حروف شمسی حروف قمری ابھی نہیں سمجھ میں آ رہا ہے آپ کو، آگے دیکھتے رہیے، ابھی اور ڈیٹیل پہ آپ کو مل جائے گا یہ۔ اس کے بعد حروف شمسی وہ حروف ہے جن میں پہلے الف آتے ہیں مگر اس وقت لام کا تلفظ نہیں ہوتا ہے اور لام کے بعد کا حرف مشدد ہوتا ہے، جیسے والصلاۃ والنہار والصوم۔ مندرجہ ذیل حروف کتنے ہیں؟ 14 حروف شمسی ہیں۔ اب دیکھو حروف شمسی کو پتہ کیسے کرو گے۔ جیسے کوئی حروف ہے وہ تشدید ہے اور اس سے پہلے الف لام آ رہا ہے، جیسے تے ہو گیا، سے، دال، زال، رے، زے، سین، شین، صاد، زواد، تو، زو، لام، نو، یہ سب پر تشدید ہے اور اس سے پہلے الف لام لکھا ہوا ہے۔ جیسے سواد ہے، سواد پر دیکھیے یہاں پر تشدید ہے اور اس سے پہلے الف لام لکھا ہوا ہے۔ تو اب آپ کو کیا کہنا ہے کہ سواد حروف شمسی ہے، اس میں آپ کو لام کو نہیں پڑھنا ہے، تو آپ اس کو کیا پڑھیں گے؟ والصلاۃ۔ ابھی نو دیکھو، نو یہاں پر ہے، نو یہاں پر تشدید لگا ہوا ہے، اس سے پہلے الف لام لکھا ہوا ہے، تو آپ کیا پڑھیں گے؟ لام کو نہیں پڑھیں گے۔ النہار، یہاں پر سواد ہے، والصوم۔ ٹھیک ہے، سمجھ میں آ گیا؟ کتنے ہیں حروف شمسی؟ 14 ہیں، اور حروف قمری بھی 14 ہیں۔ حروف قمری وہ حروف قمری وہ حرف جن سے پہلے الف لام آتے ہیں اور اس وقت لام کا تلفظ ہوتا ہے، جیسے القمر، عبد الجلیل، اور یہ بھی 14 ہوتے ہیں۔ اب اس میں دیکھ لیتے ہیں، الف، بے، جیم، ہے، خے، عین، غین، فے، بڑا قاف، کاف، میم، حمزہ، یہ اور ہے۔ اب اس میں کیا ہے؟ یہاں پر دیکھ لیجئے، بڑا قاف کہاں ہے؟ بڑا قاف یہ القمر، ٹھیک ہے، القمر پر تشدید رہے گی اور اس میں ال پڑھا جائے گا۔ عبد الجلیل، جلیل جیم پر، جیم یہاں پر دیکھیے کہیں ہے، جیم یہاں پر، ہاں جیم ہے، یہاں پر جیم آیا ہوا ہے، اب اس کے پہلے الف لام آیا ہوا ہے تو لام کو ہم پڑھیں گے۔ حروف شمسی اور حروف قمری یہی ہے، امید ہے آپ کو سمجھ میں آ رہی ہوگی۔ حروف قمری جس حروف میں ال پڑھا جاتا ہے اسے حروف قمری کہتے ہیں، جس حروف میں ال پڑھا جاتا ہے اسے حروف قمری کہتے ہیں۔ ایک دم آسان زبان میں آپ دیکھ لیجئے، جس حروف میں ال پڑھا جاتا ہے اسے حروف قمری کہتے ہیں، جیسے القمر، عبد الجلیل، عبد الکلام، عبد الکریم وغیرہ۔ اور حروف شمسی جس حروف میں ال نہیں پڑھا جاتا اسے حروف شمسی کہتے ہیں، جیسے نور الدین، بلال الدین، عماد الدین۔ سب کیا ہو جائے گا؟ اچھا، بلال الدین میں لام پڑھا گیا ہے، ٹھیک ہے، بلال الدین میں لام پڑھا گیا، بلال الدین نہیں رہے گا، نور الدین اور عماد الدین، یہ حروف شمسی۔ ابھی تک اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا ہے تو ضرور کر دیجیے۔ آگے دیکھتے ہیں، سابقہ اور لاحقہ۔ سابقہ اور لاحقہ جن الفاظ کو، ہاں جلد ہی ویڈیو ختم ہوگی، اب یہ لاسٹ ٹاپک ہی چل رہا ہے آپ کا، جلد ہی ویڈیو آپ کی ختم ہونے والی ہے اور یہ گرامر آپ کا پوری طریقے سے اردو قواعد کمپلیٹ ہو گیا ہے۔ اگر اس سے بھی زیادہ ڈیپلی، اس سے بھی زیادہ آپ ڈیپ میں پڑھنا چاہتے ہیں تو ایک سیریز اور شروع ہونے والی ہے جلد ہی، اردو ٹی جی ٹی مشن کے لیے۔ اردو ٹی جی ٹی مشن ایک چل رہا ہے آپ کا، اردو ٹی جی ٹی مشن 2026، اس میں آپ کو لٹریچر کرائی جا رہی ہے اور اسی میں آپ کو اردو ٹی جی ٹی، اردو گرامر ٹی جی ٹی، اردو قواعد ٹی جی ٹی مشن چلنے والا ہے، جلد ہی آپ کو اس سے زیادہ ڈیپلی قواعد دیکھنے کو ملے گی۔ ابھی تک جتنا بھی قواعد آپ پڑھ لیے ہیں، ابھی 12th تک یا بی اے یا پھر ٹی جی ٹی بیسک کے لیے جو ٹی جی ٹی کی تیاری کر رہے ہیں وہ جان ہی رہے ہوں گے، یہ سب ان کے لیے بیسک ہے۔ تو 12 کلاس 12th کے لیے آپ کے لیے اتنا
ग्रामर काफ़ी है। आप ये लास्ट टॉपिक चल रहा है साबिका और लाहिका, इसको पढ़ लीजिए, उसके बाद आपकी ये वीडियो यहीं पर ख़त्म कर देंगे। जिनके अल्फाज को साबिका और लाहिका किसको कहते हैं? जिन अल्फाज को एक दूसरे से जोड़कर बनाया जाता है उसे साबिका और लाहिका कहते हैं। साबिका किसका कौन से जब क्या होता है? साबिका जब कोई लफ्ज़ दूसरे से शुरू में जुड़ता है उसे साबिका कहते हैं, और जो जब कोई लफ्ज़ बाद में जुड़ता है उसे लाहिका कहते हैं। यानी जोड़कर जब कोई लफ्ज़ पहले जुड़ जाएगा उसे साबिका कहेंगे, जो कोई लफ्ज़ बाद में जुड़ता है उसको लाहिका कहते हैं। अब देख लेते हैं साबिका। साबिका को सबसे पहले देख लेते हैं। जैसे ना हो गया, एक लफ्ज़ है ना, ये पहले जुड़ेगा। जैसे ना उम्मीद, ना मुराद, ना मुमकिन, नादान, ना मालूम। हम क्या हो गया? हम सफ़र, हम वतन, हम नाम, हम जमात। बा क्या हो गया? बा अदब, बा तमीज़, बा नसीब, बा मुहावरा, बा खैर, खुश नसीब, खुश मिजाज, खुश हाल, खुशबू, खुश अखलाक। बद हो गया, बद नसीब, बद चलन, बदसूरत, बदबू। बे हो गया, बेशरम, बेगैरत, बेपर्दा, बेज़मीर, बेवफा, बेहया। पुर हो गया, पुरदर्द, पुरसोज, पुरजोर। अहल हो गया, अहले दिल, अहले ज़ुबान, अहले कलम, अहले महफिल। अन हो गया, अनपढ़, अनबन, अनमोल। ज़ेर हो गया, ज़ेर लब, ज़ेर नज़र, ज़ेर दीवार। पेश हो गया, पेशकश, पेश खैमा, पेश खिदमत। सर हो गया, सरपरस्त, सर बाजार, सर बुलंद। साहब हो गया, साहिब इज़्ज़त, साहिब दौलत, साहिब औलाद, साहिब महफिल। ला हो गया, ला मकान, ला जवाल, ला चार, ला इलाज। यक हो गया, यक नज़र, यक जान, एक दिल, एक रंग। अब देखते हैं लाहिका किसे कहते हैं। आबाद, जैसे लाहिका बाद में जुड़ेगा, लाहिका में लफ्ज़ बाद में जुड़ता है। जैसे आबाद हो गया, इलाहाबाद, फैज़ाबाद, अकबराबाद, जाफराबाद। आमेज़, गम आमेज़, मुसर्रत आमेज़, असर आमेद। गढ़, अलीगढ़, आजमगढ़। बाज, दागाबाज, कबूतरबाज, आतिशबाज। बान, फेलबान, बागबान, पाशबान, मेज़बान। परवर, बंदा परवर, इल्म परवर। तर, खूब तर, चश्म तर, ज़्यादातर, कम तर। दार, किराएदार, जानदार, इज्जतदार। अंदाज, तेर अंदाज, नज़र अंदाज, खलल अंदाज। बर, नामाबर, दिल बर। खाना, कैद खाना, नेमत खाना, बावर्ची खाना, गुसल खाना। कार, बदकार, सरकार, फनकार। गाह, ईदगाह, सजदा गाह, क़याम गाह। ख़ैज़, ताज्जुब ख़ेज़, इज़्ज़त ख़ेज़। वर, नामवर, ताकतवर, दानिशवर। मंद, दर्दमंद, अक्लमंद, एहसानमंद और फ़ायदेमंद। ये होगी आपकी उर्दू ग्रामर या उर्दू कवायद पूरी कंप्लीट करा दी गई है। एक बार रिवीजन कर ले रहे हैं, उसके बाद आपसे कुछ बातें करेंगे, फिर उसके बाद ये वीडियो को ख़त्म कर रहे हैं। एक बार और दोहरा ले रहे हैं आपके लिए कि अभी तक हमने क्या पढ़ा हुआ है यहाँ पर। अगर चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो कर दीजिए। ऐसे ही आपको मैराथन वीडियो या और चीज़ों की तैयारी आपको बिल्कुल फ्री यहाँ से कराई जा रही है। बिल्कुल फ्री, आपसे एक पैसा भी नहीं लिया जा रहा है, ना को पेड क्लासेस आपसे आपको रेफ़र किया जा रहा है। यहाँ इस चैनल की जानिब से आपको हर चीज़ की तैयारी, अगर आप चाहते हैं किसी और चीज़ की तैयारी कराई जाए तो आप उसका सिलेबस हमें भेज दीजिए या फिर कमेंट बॉक्स में नाम लिख दीजिए, आपका सिलेबस ज़रूर देख लिया जाएगा। एक बार दोहरा कर इस वीडियो को ख़त्म करते हैं। पहले हमने पढ़ा था हरूफ़ तहज्जी। हरूफ़ तहज्जी हमारे मुँह से जो आवाज़ निकलती है, आवाज़ को ज़ाहिर करने वाले निशान को हर्फ़ कहते हैं, और हरूफ़ एक से ज़्यादा हर्फ़ रहेंगे तो उसको हरूफ़ कहेंगे। उसके बाद हमने क्या पढ़ा? हरूफ़ तहज्जी के माने क्या होते हैं? हिज्जे करना होते हैं। हरूफ़ तहज्जी की कितने इक़साम होते हैं? 2 इक़साम होते हैं, हरूफ़ मुफ़रद और हरूफ़ मुरक्कब। हरूफ़ मुफ़रद की कितनी तादाद होती है? हरूफ़ मुफ़रद की 37 होती है, और हरूफ़ मुरक्कब कितने होते हैं? 5 होते हैं। अब हरूफ़ तहज्जी कुल या तो 52 होंगे, या तो 50 होंगे, या फिर 51 होंगे। और हरूफ़ मुफ़रद क्या देखें? हरूफ़ मुफ़रद की कुल तादाद 37 होती है। ये आपका हरूफ़ मुफ़रद दिया हुआ है। हरूफ़ मुरक्कब आ, बा, फा, था, झा, ये जो है। हरूफ़ मनक़ूत यानी जिस पर नुक्ता हो उसे हरूफ़ मनक़ूत कहते हैं। हरूफ़ गैर मनक़ूत यानी जिस पर नुक्ता ना हो। हरूफ़ मुवाहिदा जिस पर 1 नुक्ता हो। हरूफ़ मुसन्नात जिस पर 2 नुक्ता हो। हरूफ़ मुसल्ला यानी जिस पर 3 नुक्ता हो। हरूफ़ फ़ौक़ानी जिसके ऊपर नुक्ता हो। हरूफ़ तहतानी जिसके नीचे नुक्ता हो। उसके बाद क्या देखा? हरूफ़ इल्लत वो तलफ़्फ़ुज़, जो वो हरूफ जो हर तलफ़्फ़ुज़ में तकरीबन हर हर्फ के अंदर आते हैं, हर हरूफ के अंदर आते हैं। जैसे अलिफ, वाव, ये तीनों हर चीज़ के अंदर आएँगे। उसके बाद हमने क्या देखा? उसके बाद हमने देखा कि ख़ालिस अरबी हरूफ कितने हैं? 10 हैं।
उसके बाद क्या देखा, फारसी हरूफ कितने हैं, खालिद पजज़ग या ट्रिक बताई गई थी आपको, 4 हैं। खालिस हिंदी हरूफ क्या हैं, 17 हैं। उसके बाद खालिस अरबी और अरबी और फारसी दोनों ज़बान में इस्तेमाल होने वाले हरूफ दाल रे खे ऐन हैं। फारसी और हिंदी दोनों ज़बान में इस्तेमाल होने वाले हरूफ पे जे पे चे गाफ हैं। उसके बाद अलिफ की 2 किस्में होती हैं, अलिफ ममदूदा, अलिफ मकसूदा। अलिफ ममदूदा वो अलिफ जो खींच कर पढ़ी जाती है, जैसे आम हो गया। अलिफ मकसूदा जो खींच कर नहीं पढ़ी जाती हो, जैसे अंबिया हो गया। उसके बाद नून की 2 किस्में होती हैं, नून ज़ाहिरा, नून गुन्ना। नून ज़ाहिरा जो लिखा जाए और पढ़ा जाए, जैसे जान, कान, शान, मकान। नून गुन्ना जो लिखा जाए लेकिन नाक में पढ़ा जाए, जैसे कहाँ, जहाँ, वहाँ। उसके बाद हमने क्या देखा उसमें, उसके बाद देखा वाव की 3 किस्में होती हैं, वाव मारूफ, वाव मजहूल, वाव मादूला। वाव मारूफ किसको कहते हैं, जो वाव के पहले पेश हो और उसे खींच कर पढ़ा जाए, जैसे नूर, खूब, खून वगैरह। वाव मजहूल जिसके पहले पेश हो लेकिन खींच कर ना पढ़ा जाए, जैसे जोर, शोर। वाव मादूला जो लिखा जाए लेकिन पढ़ा ना जाए, जैसे ख्वाब, ख्वाहिश। उसके बाद क्या देखा, हा देखा। हाय की 2 किस्में होती हैं, हाय मलफूजी, हाय मुख्तफी। हाय मलफूजी वो जो तलफ़ुज़ में आती है, जैसे कोह, राह, स्याह। हाय मुख्तफी जो लिखी जाती है लेकिन नहीं पढ़ी जाती है, जैसे परवाना, सुल्ताना। या की 2 किस्में होती हैं, या मारूफ, या मजहूल। या मारूफ जो या खूब खींच कर पढ़ी जाती है, जैसे वज़ीर, असीर, अमीर। वाय मजहूल जो या खींच कर नहीं पढ़ी जाती है, जैसे शेर, दिलेर। उसके बाद हमने क्या देखा, एराब देखा। लफ्ज़ एराब के लघवी मानी होती हैं, घोड़ा दौड़ाना या तेज़ करना। चूँकि एराब सकनात को चूँकि एराब को हर्फ सकनात भी कहते हैं। एराब 8 होते हैं, फ़तहा होता है, कसरा, ज़म्मा, सुकून, तशदीद, तनवीन, वक़्फ़ और मद। फिर उसके बाद क्या देखा, फ़तहा को क्या देखा, फ़तहा को ज़बर भी कहते हैं और जिस पर फ़तहा लगा होता है उसको मफ्तू कहते हैं। कसरा को ज़ेर भी कहते हैं और जिस पर कसरा लगा रहता है उसको मकसूरा कहते हैं। ज़म्मा को पेश भी कहते हैं, जिस पर ज़म्मा लगा रहता है उसे मज़मूम कहते हैं। सुकून को जज़म भी कहते हैं और जिस पर जज़म लगी रहती है उसको मजजूम कहते हैं। तशदीद क्या होती है, एक 3 ऐसे अल्लाह जो लिखा जाता है ऊपर 3 लगा रहता है, त्रिशूल की तरह होता है, और जिस हर्फ पर तशदीद लगी रहती है उसको मुशद्दद कहते हैं, जैसे अल्लाह, अम्मी। तनवीन किसको कहते हैं, तनवीन की अलामत 2 ज़बर होती है, 2 ज़ेर भी हो सकती है, 2 पेश भी हो सकती है, और 2 ज़ेर और 2 पेश भी हो सकती है। उसके बाद क्या देखें हम, वक्फ देखे, हर्फ साकिन के बाद एराब ना हो तो उसको वक्फ कहते हैं, जैसे दर्द हो गया, सर्द हो गया। सीन रे पर एराब है लेकिन दाल पर नहीं है। मद क्या हो गया, मद की अलामत है, आली मदा है, इसको खींच कर पढ़ा जाता है, जैसे आदमी आलसी हो गया। उसके बाद क्या देखा, हुरूफ तहज्जी मखरज किसको बोलते हैं, हमारे जो हुरूफ तहज्जी को मुंह से बोलने के 4 मकाम होते हैं, हमारी ज़बान को, हमारे बात को पेश करने के लिए 4 मकाम होते हैं हुरूफ के, हुरूफ हल्की, हुरूफ खुनकी, हुरूफ इश्नानी और हुरूफ शफ़वी। हुरूफ हल्की क्या देखिए, जो हुरूफ हलक से बोले जाए, जैसे हे, खे, ऐन, गैन, बड़ा काफ, काफ, गाफ है। हुरूफ खुनकी क्या हो गए, जो तालु से बोले जाए, जैसे जीम, चे, जे, शीन, स्वाद, जो। उसके बाद हर्फ इश्नानी क्या हो गया, सिन्नुन मिस होता है अरबी में दांत, जो चीज़ दांत से बोली जाए, जैसे ते, से, दाल, सीन, स्वाद। तो हुरूफ शफ़वी वो जो लब से निकलते हैं, जैसे बे, पे, फे, मीम, वाव। उसके बाद क्या देखा, उसके बाद हमने देखा इल्म बयान। इल्म बयान जो एक बात को हम कितने तरह से बोल सकते हैं, इल्म बयान हमें वही सिखाता है। इसके कितने कितने अक़साम होते हैं, 4 होते हैं, तशबीह, इस्तिआरा, मिजाज मुरसिल, कुनाया। तशबीह के 5 अरकान होते हैं, तशबीह, मुशब्बा, मुशब्बबा, हर्फ तशबीह, वजह तशबीह और गर्ज़ तशबीह। तशबीह किसको कहते हैं, किसी चीज़ को आला चीज़ से मिसाल दी जाए तो उसे तशबीह कहते हैं। अब मुशब्बा क्या हो गया, जिस चीज़ की तशबीह दी जाती है उसे मुशब्बा कहते हैं, जिस चीज़ को तशबीह दी जाती है उसे मुशब्बबा कहते हैं, जिस तशबीह देने के लिए जिस हर्फ का इस्तेमाल किया जाता है उसे हर्फ तशबीह कहते हैं। और वजह तशबीह, किस लिए हम तशबीह दी जा रहे हैं, क्या वजह है हमारी, वही वजह तशबीह, और कौन सी गरज है हमारी, वो गर्ज तशबीह हो जाएगा। मसलन नाजुकी, उसके लब की क्या कही है, पंखुड़ी। गुलाब किसी है, इसमें लब की तशबीह दी जा रही है, लब मुशब्बा हो गया, गुलाब की पंखुड़ी मुशब्बबा हो गया, और हर्फ क्या हो गया, सी हो गया। नाजुकी क्या होगी, नाजुकी हमारी वजह, वही वजह दिखानी है, और गर्ज क्या है, लबों की नज़ाकत को हम दिखाना चाहते हैं। अब उसके बाद हमने देखा इश्तियारा किसको बोलते हैं। इश्तियारा जब कोई चीज़ अपने हकीकी मानी के बजाय मिजाजी मानी में इस्तेमाल हो, जैसे तू शाहीन है, परवाज़ है, काम तेरा, तेरे सामने आशियाँ और भी हैं। मिजाज मुरसिल, इसमें लफ्ज़ का इस्तेमाल हकीकी मानी के बजाय किसी और मानी में होता है, इसके हकीकी और मिजाजी मानी में तशबीह के अलावा कोई और रिश्ता पाया जाता है, जैसे जब हाथ उसके नब्ज़ पे रखा तब इब्ने महसूस ये हुआ कि बदन में लगी है। यार कनाया जिसको बोलते हैं, जब अल्फाज में हकीकी मानी के अलावा दूसरा मानी भी हो लेकिन दूसरा मानी मुराद लिया जाए, जैसे तुम मेरे पास होते हो, गोया जब कोई दूसरा नहीं होता। उसके बाद हमने क्या देखा, इल्म बदी देखा। इल्म बदी जिसमें कलाम के लफ्ज़ी और मानी दोनों खूबियाँ बयान हों। सनाए लफ्ज़ी, सनाए मानवी। लफ्ज़ी क्या होता है, जो लफ्ज़ के ज़रिए हमें पता चल जाता है उसे लफ्ज़ी कहते हैं। मानवी जो मानी के ज़रिए हमें पता चलता है उसे मानवी कहते हैं, सनाए मानवी कहते हैं। सनाए लफ्ज़ी की कितनी किस्में होती हैं, 5 किस्में होती हैं, सनाए तजनीस, सनाअत इस्तिकाक, सनाअत तनसीक सिफ़ात, सनाअत सयाक़तुल अदद, और उसके बाद सनाए मानवी की कितनी किस्में होती हैं, सनाए मानवी की
हो जाएंगी। सनाए मानवी की मुबालगा, सनात मुहमला मुहमला, उसके बाद सनात ईहाम, मरातुन नज़ीर, तालील, तजाहिल आरिफाना, तलमी, मुबालगा, और यहाँ पर मुहमला रहेगा। और वो ये जो पाँचवें नंबर पे जो रहेगी वो क्या रहेगा, वो यहाँ पर पाँचवें नंबर पर सनात सैकतुल आदाद हो गया, सनात मुहमला रहेगा, गैर मनकूता रहेगा। ठीक है, सनात गैर मनकूता रहेगा, सयाक़त गैर मनकूता रहेगा। और जो यहाँ पर रहेगा वो मुबालगा नहीं रहेगा, तज़ाद रहेगा। तज़ाद, सयाक़त सनात तज़ाद। तज़ाद मीन्स क्या होता है कि शेर में ऐसे लफ्ज़ लाना जो एक दूसरे के ज़िद में हो, वही तज़ाद होता है। यहाँ पर तज़ाद रहेगा, सिर्फ तज़ाद, हाँ, मुबालगा तज़ाद। ठीक है, उसके बाद क्या हो गया, सिफ़त तजनीस। तजनीस में हमने क्या देखा, शेर में जब एक ही लफ्ज़ दो बार आए और दोनों के मानी अलग अलग हों, जैसे जान दी थी उसी की थी, हक तो ये है कि हक अदा न हुआ। उसके बाद क्या देखा, इश्तिकाक, जब कलाम में दो या दो से ज़्यादा लफ्ज़ ऐसे आए जो एक ही लफ्ज़ से बने हों, जैसे दिल को उजड़ना सहल नहीं, दिल को उजड़ना सहल नहीं सही, बसना सहल नहीं जालिम, बस्ती बसाना खेल नहीं, बसते बसते बसती है। तनसीक सिफ़ात क्या हो गया, कलाम में ऐसे लफ्ज़ लगाना जिसके किसी शख्स के एक के बाद दीगर खूबियाँ बयान हो, जैसे खालिक ने दिए थे 4 फर्जंद, दाना, आकिल, ज़की और ख़िर्दमंद। उसके बाद क्या हमने देखा, सनात शयाक़तुल अदाद में वो सनात जिसमें शेर गिनती या आदत का नाम लेकर बयान कर रहा हो, जैसे 2 4 आ गए। उसके बाद क्या है, सनात मुहम्मला, वो सनात जिसमें शायर शेर में कोई नुक्तादार अल्फाज का इस्तेमाल करता है और किस जैसे नुक्तेदार अल्फाज का इस्तेमाल नहीं करता है, वो सनात मुहम्मला हो गया। अब सनात मुहम्मला को एक चीज़ बता दें, यहाँ पर थोड़ी सी मिस्टेक हो गई थी कि सनात मुहम्मला क्या हो जाएगा, वो आपके सनाए लफ्ज़ी में ही आएगा, सनात मुहम्मला। अब उसके बाद जो शुरू हो रहा है, ये सनात ईहाम शुरू हो रहा है। इससे पहले सनात कौन थी, इससे पहले की सनात रहेगी, वो रहेगी, इससे पहले की सनात तज़ाद सनात रहेगी। तज़ाद मीन्स होता है एक दूसरे के ज़िद में, मुतज़ाद अल्फाज आप पढ़ चुके हैं, वही सनात तज़ाद रहेगी। और ये दूसरे नंबर पर रहेगी सनात ईहाम। सनात तज़ाद मीन्स होता है एक दूसरे की ज़िद में हो। सनात ईहाम में क्या देखा, शेर में ऐसे लफ्ज़ लाना, शेर में ऐसे लफ्ज़ लाना जिसके दो मानी हों, एक करीब की दूसरा बैद की, जैसे कल जो मस्जिद में जा फसा मोमिन, रात काटी खुदा खुदा करके। उसके बाद मिरातुन नज़ीर देखे, शेर में चंद ऐसे अल्फाज लाना जो आपस में मुनासबत रखते हों, जैसे ये मौज परेशान खातिर को पैगाम लबे साहिल ने दिया है, दौरे वसाले बहर अभी तो दरिया में ही घबरा ही गया। हुस्न तालील, शेर में किसी चीज़ की ऐसी वजह बताई जाए जो हकीकत में उसकी वजह ना हो बल्कि कोई और वजह हो, जैसे प्यासी जो तीसरी पाँव खुदा तीन रात की साहिल पे सर पटकती थी मौजे फ़रात की। तो ज़ाहिर आरिफाना, जानबूझकर अनजान बनना, इसमें सनम जैसे जानबूझकर अनजान बनता है, जैसे सनम तुम सुनते हैं तेरे भी कमर है, कहाँ है, किस तरफ है और किधर है। सनात तलमीज़, शेर में किसी मशहूर किस्से या किसी तारीख़ी मज़हबी वाक़यात की तरफ इशारा करना तलमी होता है, जैसे इब्न मरियम हुआ करे कोई, मेरे दुख दर्द की दवा करे कोई। सनात मुबालगा, शेर में किसी बात का इतना बढ़ा चढ़ाकर बयान करना कि वो लगभग नामुमकिन हो, जैसे पानी था, आग गर्मी रोज़ हिसाब थी, माही जो शेख मौज तक आए कबाब थी। उसके बाद क्या देखें हम कि उर्दू कवायद, लफ्ज़ किसको कहते हैं, लफ्ज़ की दो किस्में होती हैं, हमारे मुँह से जो आवाज़ निकलती है उसको लफ्ज़ कहते हैं। लफ्ज़ की दो किस्में होती हैं, मौज़ू या फिर कलमा या फिर मुहम्मल होता है। मौज़ू क्या होता है या फिर कलमा क्या होता है, मानीदार लफ्ज़ को कलमा या फिर मौज़ू कहते हैं। मुहम्मल जिसके मानी ना हो, जैसे वलम वाफ़ी हो गया। कलमा की 5 किस्में होती हैं, इस्म, फ़ेल, हर्फ़, सिफ़त, ज़मीर। इस्म किसको कहते हैं, इस्म जिस जहाँ चीज़ का नाम हो उसे इस्म कहते हैं, जैसे हामिद, मेरठ, कुर्सी। उसके बाद हमने क्या देखा, फ़ेल जिससे काम का करना या होना पाया जाए। उसके बाद क्या देखा, हर्फ़ जिसके कोई तन्हा मानी ना हो, दूसरे के साथ मिलकर मानी पैदा कर रहा हो। सिफ़त क्या है, अच्छाई बुराई बयान कर रहा हो। इस्म की ज़मीर क्या है, इस्म के बदले बोला जा रहा हो। उसके बाद हमने क्या देखा, इस्म की 5 किस्में होती हैं, इस्म ख़ास या मारफ़ा, इस्म जमा, इस्म आम या नकरा और इस्म जमा, इस्म मादा, इस्म कैफ़ियत। इस्म ख़ास या मारफ़ा किसी ख़ास जगह का नाम हो, जैसे देहली, ताजमहल। इस्म आम या नकरा, जैसे कुर्सी, जहाज़। इस्म जमा, जो चीज़ मजमूए को ज़ाहिर करे, जैसे काफ़िला, फ़ौज, जलसा। इस्म मादा, वो इसमें जिसमें कोई मादा ज़ाहिर हो, जैसे सोना, चांदी, पीतल वगैरह। इस्म कैफ़ियत, जो किसी की कैफ़ियत या हालत बयान कर रहा हो, जैसे खौफ़, गर्मी, गुस्सा, रोशनी। उसके बाद इस्म ख़ास या मारफ़ा की भी 6 किस्में होती हैं, अलम, उर्फ़, लक़ब, ख़िताब, तख़ल्लुस और फिर कुनियत होता है। अलम, बच्चे की पैदाइश के वक़्त सरपरस्त की जानिब से जो नाम दिया जाता है उसको अलम कहते हैं। उर्फ़, जो नाम असल मायने की जगह मोहब्बत या हक़ारत की वजह से बोला जाए, जैसे कल्लू, गोलू, मोटू, पतलू। उसके बाद लक़ब क्या हो गया, जो किसी खूबी की वजह से मशहूर हो जाए, जैसे हज़रत मूसा का कलीमुल्लाह था, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का ज़बीहुल्लाह था, हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम का ज़बीहुल्लाह था, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का रूहुल्लाह था और हज़रत अली का शेर खुदा था। ख़िताब क्या हो गया, बादशाह या सरकार की जानिब से मिलने वाला एज़ाज़ी नाम खिताब
کہلاتا ہے، جیسے خان بہادر، پدم بھوشن، پدم شری۔ اس کے بعد کیا ہو گیا تخلص، کیا ہو گیا شاعر اپنے شعر میں اپنا چھوٹا سا نام استعمال کرتا ہے، اس کا تخلص کہتے ہیں۔ کنیت کیا ہو گیا جو نام کسی خاندانی رشتے کی وجہ سے فیمس ہو جائے، اسے کنیت کہتے ہیں۔ اس کے بعد فعل کی 6 قسمیں ہوتی ہیں: فعل ماضی، فعل حال، مستقبل اور فعل مضارع، فعل امر، فعل نہیں۔ اس کے بعد ہم نے کیا دیکھا، فعل وہ فعل ہے فعل ماضی جس میں گزرا ہوا زمانہ پایا جائے، فعل حال جو ہو رہا ہو، فعل مستقبل جو ہونے والا ہو، فعل مضارع جس میں حال اور مستقبل دونوں پایا جائے، جیسے میں آؤں گا تو ہو جائیں گے۔ فعل فعل امر وہ فعل جس میں کام کرنے کا حکم دیا جائے، جیسے گیند لاؤ، نیچے بیٹھو۔ فعل نہیں جس میں کام کرنے سے روکا جائے، شور مت کرو، پھول مت توڑو۔ حرف کی 8 قسمیں ہوتی ہیں: حرف جر، حرف عطف، حرف فجائیہ، حرف ندا، حرف استفہام، حرف شرط، حرف علت یا سبب، حرف استثناء۔ حرف جر کس کو بولتے ہیں؟ وہ حرف جس کی مدد سے جملے بنتی ہیں، جیسے میں، سے، کو، تک وغیرہ۔ اس کے بعد حرف عطف دو کلموں، دو جملوں کو جوڑنے والا حرف عطف کہلاتا ہے، جیسے حامد اور احمد اسکول گئے۔ حرف فجائیہ وہ حرف جو رنج و غم، خوشی کے تعجب وغیرہ سے جذبات سے زبان سے نکل جائے، جیسے وہ ہے ماشاء اللہ وغیرہ۔ اس کے بعد حرف ندا جو کسی کو مخاطب کرنے کے لیے بولا جائے، جیسے او لڑکی، اے لڑکے۔ اس کے بعد حرف استفہام جو کوشچن پوچھنے کے لیے پوچھا جائے، بولا جائے، جیسے کیوں، کب، کیسے۔ حرف شرط وہ حرف ہے جس میں شرط ظاہر ہو، جیسے اگر تم محنت کرو گے تو تم پاس ہو جاؤ گے۔ حرف علت یا سبب دو جملوں کو جوڑنے کے درمیان سبب ظاہر کرے، جیسے چونکہ، کیوں کی، لہٰذا، اس لیے۔ اس کے بعد حرف استثناء وہ حرف جو الگ کرنے کے لیے بولا جائے، جیسے تمہارے علاوہ سب موجود تھے، وہ حاضر ہوتا مگر بیمار ہو جاتا۔ اس کے بعد صفت کی 5 قسمیں دیکھی ہیں ہم نے: صفت ذاتی، صفت نسبتی، صفت تعدادی، صفت مقداری اور صفت اشاری۔ اس کے بعد کیا دیکھا، صفت ذاتی میں وہ صفت جو کسی شخص کے اندرونی اچھائی یا برائی ظاہر کرے، جیسے حامد شرارتی ہے، احمد اچھا لڑکا ہے۔ صفت نسبتی وہ صفت جس میں تعلق یا نسبت کا اظہار ہو، جیسے میرٹھ سے میرٹھی، لکھنؤ سے لکھنوی، دہلی سے دہلوی۔ اس کے بعد کیا دیکھا، صفت تعدادی یا صفت عددی وہ صفت جس سے کسی اسم کی تعداد ظاہر ہو، جیسے 4 مزدور، 5 روپیہ وغیرہ۔ اس کے بعد صفت مقداری وہ صفت جس سے کسی اسم کا مقدار یا وزن ظاہر ہو، جیسے 2 کلو چاول، 3 لیٹر تیل، 5 کلو آٹا۔ اس کے بعد صفت اشاری جو وہ صفت جس میں سے کسی موصوف کی طرف اشارہ کیا جائے، جیسے وہ بچہ بڑا خوبصورت ہے۔ اس کے بعد صفت کی 5 قسمیں ہوتی ہیں: صفت ضمیر، ضمیر کی 5 قسمیں ہوتی ہیں: ضمیر شخصی، ضمیر موصولہ، ضمیر استفہامی، ضمیر اشاری، ضمیر تنکیری۔ ضمیر شخصی کیا ہوتا ہے؟ وہ ضمیر جو جملوں کو ضمیر شخصی کیا ہوتا ہے؟ ضمیر موصولہ وہ ضمیر جو دو جملوں کو آپس میں جوڑنے کا کام کرتا ہے، جو کام کرتا ہے وہ داد پاتا ہے، جیسے ہو گیا اس میں جو اور کیا ہو جائے گا، اس میں جو ہو گیا یا پھر اور ہو جائے گا، تو وہ پھر کیا ہو جائے گا، وہ ضمیر موصولہ ہو جائے گا۔ اب ضمیر شخصی ایک ہے وہ ضمیر جو کسی خاص شخص کے لیے بولا جائے، جیسے وہ، تم وغیرہ۔ اور ضمیر استفہامی وہ ضمیر جو سوال کرنے یا سوال پوچھنے کے لیے استعمال ہو، جیسے کون، کہاں، کیسے۔ ضمیر اشاری وہ ضمیر جو کسی کی طرف اشارہ کرنے کے لیے بولی جائے، جیسے وہ، یہ، وہ ہے نا وغیرہ۔ اس کے بعد ضمیر تنقیری وہ ضمیر جو کسی غیر موجود چیز کے لیے بولا جائے، جیسے کوئی، کچھ وغیرہ۔ اس کے بعد ہم نے کیا دیکھا، اس کے بعد جنس کی 2 قسمیں ہوتی ہیں: مذکر اور مؤنث۔ مذکر جو لڑکوں کے لیے بولا جائے، مؤنث جو لڑکیوں کے لیے بولا جائے۔ اس کے بعد ہم نے کیا دیکھا کہ تعداد کی 2 قسمیں ہوتی ہیں: ایک واحد ہو گیا، ایک جمع ہو گیا۔ ایک عدد کو واحد کہتے ہیں، جمع کیا ہو گیا ایک سے زیادہ عدد رہیں گے تو پھر وہ جمع ہو جائے گا۔ یہ سب ہم نے جمع دیکھے۔ اس کے بعد متضاد الفاظ دیکھے جو ایک دوسرے کے ضد میں ہو، اسی جیسے آزادی ہو گیا، غلامی ہو گیا، رات ہو گئی، دن ہو گئی، ارض ہو گیا، سما ہو گیا، عرش ہو گیا، فرش ہو گیا۔ یہ سب کیا ہے؟ متضاد الفاظ۔ مترادف الفاظ کیا ہو گئے؟ جیسے ایک الفاظ ہے اور الفاظ کے معنی بھی اسی کے سیم ہو، جیسے مرنا بھی، مرنا ڈیڈ ہونا ہے، ڈیتھ ہونا ہے، وفات، موت، انتقال، سب کے معنی مرنا ہی ہے۔ جیسے پیڑ ہو گیا، درخت میز بھی ہوتا ہے پیڑ، شجر میز بھی ہوتا ہے پیڑ۔ اس کے بعد حروف شمسی، حروف قمری ہو گیا۔ حروف شمسی میں وہ حرف جن میں پہلے الف آتے ہیں مگر اس وقت لام کا تلفظ نہیں کیا جاتا ہے، اور حروف قمری میں کیا جاتا ہے۔ اس کے 14 قسمیں، 14 ہوتے ہیں۔ مندرجہ حروف شمسی 14 ہیں اور حروف قمری بھی 14 ہیں۔ اور اس کے بعد ہم نے کیا دیکھا، سابقہ اور لاحقہ دیکھا۔ سابقہ اور لاحقہ مطلب کیا ہوتا ہے؟ جو لفظ جوڑ کر بنتے ہیں، جیسے سابقہ ہو گیا یہ شروعات میں ہی لفظ جڑتا ہے، اور لاحقہ لفظ جو ہوتا ہے وہ بعد میں جڑتا ہے، جیسے نا امید، نا ہو گیا، نا امید، نامراد، ناممکن، نادان، نامعلوم۔ اور اس کے بعد لاحقہ میں کیا ہو جائے گا، جیسے آباد، فیض آباد، اکبر آباد، آمیز گاؤں، آمیز مسرت، آمیز اثر، آمد گڑھ، علی گڑھ، اعظم گڑھ۔ یہ ہو گیا آپ کا۔ تو آپ کو ویڈیو کیسی لگی، آج کا یہ کلاس آپ کو کیسا لگا، ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے کمنٹ کر کے۔ اور کچھ اپنی رائے پیش کرنا چاہتے ہیں تو ضرور کمنٹ باکس میں اپنی رائے پیش کیجیے۔ اور ویڈیو کو ابھی تک لائک نہیں کیا ہے تو لائک کر دیجیے، سبسکرائب نہیں کیا ہوا ہے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے۔
ملتے ہیں پھر اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ، شاد رہیے، آباد رہیے، خدا حافظ۔